अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कम लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। वो नाश्ते की लवाजमात से सजी ट्रे सेंट्रल टेबल पर रखकर सीधी हुई थी। उसी वक्त जुल्किफल वॉशरूम से बरामद हुआ। सुरमई शलवार कमीज़ में मलबूस बालों को तौलिए से खुश्क करता आईने के सामने जा खड़ा हुआ। बाहमीन ने ज़रा की ज़रा इस बेनियाज की सिमत देखा और नज़र हटाई, फिर कमरे की खिड़कियों के पर्दे समेटने लगी। कमरा एकदम रोशन हो गया। उसने तौलिया कुर्सी की पुश्त पर डाल दिया था। बाहमीन उठाकर बालकनी में रखे स्टैंड पर डाल आई। उसने अपने बाल संवार कर खुद पर तनकीदी नज़र डालने के बाद परफ्यूम की बोतल उठा ली। एक तिलसिमाती खुशबू जो उसके जाने के बाद भी कमरे में चकराती तो कभी किचन और लाउंज में, कभी बाहिमीन का ताकुब करती और कभी बाहिमीन इस खुशबू के हिसार से निकलने के लिए घर के दरो दीवार से लिपटती, इस खुशबू को नज़रअंदाज करती, मगर वो जब सामने होता तो नज़रअंदाज करना मुश्किल हो जाता। वो कभी भी हुस्न परस्त नहीं रही थी। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, वो इस मकूले पर यकीन रखती थी। फिर भी इस शख्स की तरफ उसका दिल खिंचने लगा था। वो बिलाशुबा यूनानी देवताओं जैसा हुस्न रखता था। बाहिमीन ने अपनी ज़िंदगी में इतना हसीन मर्द कोई नहीं देखा था, और शायद नहीं, यकीनन वो खुद आगाह भी था। उसकी बेनियाजी बाहिमीन के दिल में कई गिरहें डाल चुकी थी। वो भी उससे गुरेज़ां रहती थी। अब भी वो कमरे की हर चीज़ पर एक तायराना नज़र डालकर जाने लगी थी। सुनो, ये ट्रे वापस ले जाओ। वो दरवाज़ा अबूर करती, इससे कबल उसकी आवाज़ समात से टकराई। वो उजलत में था। वो बिना चूंचरा उसके हुक्म की तामील करने लगी। वो खुद पर बेतहाशा परफ्यूम स्प्रे करने के बाद घड़ी कलाई पर बांध रहा था। बाहिमीन जानती थी उसे कहाँ जाना है। रात को फ़ोन पर कह रहा था, तुम फिक्र मत करो, मैं आ जाऊँगा, मैं खुद हस्पताल लेकर जाऊँगा, तुम अकेली मत चली जाना। वो जो इससे सर्दो स्पाट लहजे में बात करता था, उसका अपनायत भरा इसरार बाहिमीन को हैरान कर गया था। वो शाज़ो नादर ही घर आता था। उसके यही मामूलात थे, या शायद शादी के बाद बाहिमीन की वजह से वो घर नहीं आता था। नाजिया तो यही कहती थी, और उसे भी गुजरे 6 माह में अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था। वो अपने गिर्द अजनबियत की तवील फसील खड़ी करके उसे नज़रअंदाज करता था, पर वो इतनी समझदार तो थी कि अपनी इज़्ज़त नफ्स की पासदारी करते हुए इस अजनबियत को ज़बरदस्ती ख़त्म करने के लिए उसके सर पर मुसल्लत होने से गुरेज करती। यूँ भी वो कोई बहुत पुरइत्तमाद लड़की नहीं थी। अगर कभी थोड़ा बहुत इत्तमाद का ख़जाना जमा किया भी था तो वो इस कदर नाकदर शनास ससुराल में आकर अपने अंदर दफन कर लिया था। उसे घर बसाना था, ये उसकी वालदा की नसीहत भी थी और इल्तजा भी। हालात जैसे भी हों, तुम्हें वहीं रहना है। इस घर के हालात तुम देख ही रही हो। तुमसे छोटी 4 बहनें हैं और शादी के इंतज़ार में तुम्हारी उम्र भी निकली जा रही है। मंगनी टूटने के बाद लोग तरह तरह की चैमगोइयाँ कर रहे हैं। ये रिश्ता अल्लाह की तरफ से हमारी मदद है, इसे हर सूरत निभाना। और वो निभाने की, घर बसाने की जिस कदर कोशिश कर सकती थी कर रही थी। शादी को 6 माह हो चुके थे। वो एक बार भी मैके नहीं गई थी। ये उसकी सास का हुक्म था। उसने किसी को कभी जवाब नहीं दिया था। शौहर की बेनियाजी झेल रही थी और सास और नंदों के तान तिशने भी बर्दाश्त करती थी। वो किचन में जाने लगी तो सास ने आवाज़ देकर बुला लिया। नाश्ता नहीं किया जुल्किफल ने? ट्रे जूं की तुम उसके हाथों में थी। कैसे करेगा इसकी शक्ल देखकर? नाजिया का वही तमस्खुर उड़ाता लहजा। वो लब भींच गई। तुम्हें क्या इसलिए ब्याह कर लाए थे कि यहाँ ऐश करो? और मेरा बेटा, वो तो एक दिन भी घर में नहीं रुकता। कोई गुण नहीं है तुम में। अच्छा होता मैं कुछ ठहर कर जुल्किफल की शादी करती, मगर इसहाक साहब ने ऐसी जल्दी का शोर डाला कि मुझे भी कुछ न सूझा। ना तालीम, ना शक्ल सूरत। पता नहीं इसहाक साहब को हमदर्दी करने के लिए भी तुम्हारा घराना ही मिला था। वो सुबह शाम उठते बैठते कफ़े अफसोस मलती थीं या गुस्से में कफ उड़ाती थीं। बाहिमीन अब भी जब्त का पेकर बनी खड़ी थी। नाजिया को हसरत थी उसकी आंख में आंसू देखने की, मगर वो पलक तक ना झपकती थी कि कहीं कोई बेलगाम आंसू उसकी बेखबरी में आंख से न बह जाए। जाओ, अब क्या यहाँ भूत बनकर खड़ी हो गई हो? एक तो मुझे तुम्हारी हठ धर्मी नागवार गुजरती है। शक्ल पर मजाल है कोई दुख, तासुफ या शर्मिंदगी नजर आ जाए। अब जाओ, किचन में 1000 काम है। आज मेरी बहन आ रही है, उसके लिए लंच पर ख़ास एहतमाम होगा।
बड़ी भाभी ने भी हस्बे तौफीक निश्ता जनी की। आपकी बहन आ रही हैं तो आप बाहर से खाना मंगवा लें, वैसे भी सौबिया को घर के खाने नहीं पसंद, या फिर आप खुद किचन को रौनक बख्श दें। बाहिमीन को ये आवाज़ अपनी पुश्त पर सुनाई दी थी, जिसने तीनों खवातीन के चेहरों के जाविये बदल दिए। वो उनके आखिरी जुमले सुन सका था और बहुत स्पाट लहजे में इन्हें मशवरे से नवाजा था। मेरे मैके वाले रोज़ रोज़ नहीं आते, ना मुझे इन फजूल कामों की आदत है, और अगर ये कुछ बना भी देगी तो कौन सा एहसान करेगी, मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है। भाभी तो नक्कर बोली, ठीक तो कह रही है तहमीना, इसे सारा दिन करना ही क्या होता है, ना कहीं आना ना जाना, घर के काम करके वक्त भी गुजर जाता है, और इसे तो मैके से आदत होगी। जाहिर है वहाँ कौन सा कोई मुलाजमों की फ़ौज है। अंग्रेज़ी अदब में मास्टर्स करने वाली अपनी बड़ी भाभी तहमीना की बदजुबानी के जोहर तो उस पर बहुत पहले खुल गए थे। उसने माँ की तरफ देखा जो बड़ी बहू की तरफदारी कर रही थी। यहाँ तो थी ना मुलाजमाएँ, मगर मुझे तो आजकल कोई मुलाजमा नज़र नहीं आती। बाहिमीन को बात बढ़ती लग रही थी, उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। आज इन मौसूफ को क्या हो गया। वो ट्रे लेकर किचन की तरफ जाने लगी। अरे बीबी कहाँ जा रही हो, खड़ी होकर देखो तमाशा, तुम ही तो इसके कान भर कर लाई हो। वैसे भी ऐसी घुन्नी मिसनी है, हमारे सामने शौहर से अनजान बनी रहती है, और ये जौहर हैं इसके। तहमीना भाभी ने जल्दी पर तेल छिड़का। वो बेचारी बुरी फंसी थी। भाभी ऐसी बात मत करें जिसकी कोई हकीकत ना हो, और अम्मी आप कम अज़ कम आप तो ये दोगला सलूक ना करें। वो सुलग कर बोला था, वाह भाई बहुत दर्द हो रहा है बीवी के काम का, तो तुम मुलाजिम रखवा दो, लेकिन तुम ये भी नहीं कर सकते। तुम्हारे अपने पास कौन सा फूटी कौड़ी है, बाप भाई के बलबूते पर ऐश कर रहे हो। ये नाजिया थी, सबसे तल्ख और सबसे घाघ। ये बार बार के ताने तिशने उसे सुलगा गए। अम्मी आप लोगों से मैंने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, और ये जो यहाँ मौजूद है इसकी वजह भी आप जानती हैं। मैं तो शादी के लिए अभी आमादा ही नहीं था, मगर बाबा के सामने मेरी सुनवाई नहीं हुई। मगर मैं इतना मुफलिस और कलाश नहीं हूँ, आप अपनी इन दोनों बहुओं को समझा दें, चंद दिन बर्दाश्त कर लें इसे। वो सख्त लहजे में गोया हुआ था। उसका फ़ोन बजने लगा था। मैं आपसे इस बारे में बाद में बात करूँगा। उसने मोबाइल की स्क्रीन पर नज़र डाली। हाँ अब माँ से बासपुरस होगी, यही तरबियत की है मैंने तुम्हारी। वो भी तहमीना और नाजिया की तरह उस पर बरहम हुई। वो रुका नहीं। अगर कहीं फ़ौरन पहुँचना ना होता तो मैं सारी बात साफ कर देता, मगर वो डॉक्टर से वक्त ले चुका था। देख लें इसका जादू, बल्कि काला जादू, कैसे सर चढ़कर बोल रहा है कि वो आपसे बात करेगा। वो अब किसी को भी खातिर में नहीं लाता। नाजिया अंगारे चबा रही थी। ऐसी घुन्नी मिसनी लड़कियां गुन्नों की पूरी होती हैं, और वो चंद हज़ार देकर समझ रहा है बहुत बड़ा तीर मार लिया। साहब बहादुर को आटे दाल का भाव नहीं पता। तहमीना और नाजिया जुल्किफल के हवाले से उसे भी कुछ नहीं समझती थीं। नौशाबा भी भतीजी और भांजी की हमनवा थी। दोनों बड़ी बहुओं से किसी वजह पर उसका मुकाबला नहीं था, और वो दोनों पसंदीदा थीं, जबकि बाहिमीन नापसंदीदा होने की सज़ा में उनके निशाने पर रहती थी। वो कह रहा था कुछ दिन बर्दाश्त कर ले, मतलब जल्दी इसका पत्ता साफ हो जाएगा। नाजिया ने उस पर इस्तेहज़ाइया नज़र डाली। उसका दिल कांप गया। वो लबसिए किचन में आ गई। उसने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। किस बलबूते पर वो ज़बान खोलती, मैका उसका साहिब हैसियत ना था। वो लोग गुर्बत की आखिरी लकीर के करीब बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे थे। वालिद माजूर थे, वालदा घर में सिलाई कढ़ाई करती थीं और बहनें ट्यूशन पढ़ाती थीं। वो खुद थी तो माँ का हाथ बटा देती थी। यूँ भी वो बहुत जफाकश थी। सिलाई कढ़ाई में माँ की मदद करना, ट्यूशन पढ़ाना, और फिर उसने सिलाई कढ़ाई के एक करीबी इंस्टीट्यूट में नौकरी भी कर ली थी। घर की गाड़ी मुश्किल से सही पर चल रही थी। किसी के सामने हाथ फैलाने की नौबत नहीं आई थी। वो इज्जत नफ्स का भरम रखने में हलकान होती रहती थी, और यहाँ आकर उसने अपनी खुददारी को उनके एक एहसान के एवज गिरवी रख दिया। ये कमज़र्फ लोग उसे एहसान ही कहते थे। वो ऊंचे तबके से ताल्लुक़ रखते थे, साहिब हैसियत, आला तालीमी याफ्ता और खूबसूरत तरीन थे, जबकि बाहिमीन किसी तरह भी इनके नज़दीक इनके आला ख़ानदान की बहू बनने के लायक नहीं थी। वो उनकी दोनों बहुओं की तरह अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखती थी। उसमें तसना ना था। वो मुनकसर अलमिजाज थी। वो सब्र बर्दाश्त का सबक पढ़कर आई थी। वफा परस्ती उसका सरमाया और मोहब्बत व एहतराम करना उसकी घुट्टी में उसे घोल कर पिलाया गया था। उसकी तरबियत आला खतूत पर हुई थी। उसके वालिदैन खुददारी और इज़्ज़त नफ्स को ही अपने घर के ताक पर उजाले बिखेरने के लिए रखते थे। वो तो थी भी बहुत शुक्रगुजार और राज़ी बरज़ा रहने वाली लड़की। कभी भूले से उसकी ज़ुबान पर शिकवा नहीं आया था। शफाफ जिल्द गंदमी सी रंगत की हामिल थी। उसके चेहरे के हर नक्श में नरमी और कशिश थी। मुतनासिब सुरापा, दराज जुल्फ़ें,
जो हमेशा चोटी की सूरत में बंधी रहती, सर पर दुपट्टा रहता था, स्याह बड़ी बड़ी रोशन आंखें जिनको देखकर नाज हो जाती थी। उसकी शख्सियत का सारा हुस्न कुदरत ने शायद उसकी आंखों को दे दिया था। वही आंखें जो पसपाई कबूल करने की आदी ना थीं। इन आंखों में ना आंसू चमकते थे ना मुस्कुराहट, बस एक अज़म था सहते रहने का। जैसे वो ठान कर आई थी कि उसे यहाँ अपने पांव जमाने हैं, वैसे ही उसने ठान रखा था उसे आंसू नहीं बहाने। रोती भी तो क्यों, कोई हाथ आंसू पहुँचने वाला था ही नहीं। वो यहाँ शादी होकर आई तो आंखों में कोई ख्वाब नहीं था, न दिल में कोई खुशगुमानी, बस एक अज़म था कि उसे हर तरह अपने आप को इस नए रिश्ते की डोर में बांधे रखना है। कुछ भी हो जाए वापसी के रास्ते पर कदम नहीं रखना। उसकी माँ ने कहा था, तुमसे छोटी 4 बहनें हैं और अगर तुम घर ना बसा सकी तो लोग तुम पर बदनसीबी का लेबल लगाने के लिए साथ मेरी तरबियत पर भी अंगश नुमाई करेंगे। आंखों से पुराने ख्वाब रेत की तरह निकाल दो। अगर ये आंखों में रह गए तो ताउम्र तुम्हें सुकून नहीं लेने देंगे। उसने यही किया था। ज़ावियार शाह ज़ेब के सारे ख्वाब एक गठड़ी में बांधकर पुराने घर के किसी कोने में दफन कर आई थी। ज़ावियार शाह ज़ेब उसकी फुप्पो का बेटा था, सुलझा हुआ और अपने हम उम्रों में सबसे होनहार सपूत। उसकी कामत, उसके चेहरे के नकोश, कदरे सांवली रंगत और स्याह आँखें बाहिमीन सिर्फ उसके सादा से सुरापे को नहीं, उसकी आदात व अतवार को पसंद करती थी। उसका धीमा लहजा किसी भी अपने पराये के दिल में घर कर लेता था। फिर वो तो 9 उम्री में उसके साथ मंसूब थी। कल्बी ताल्लुक़ तो ज़ावियार शाह ज़ेब की तवज्जो और मोहब्बत के सबब बन गया था। वो शख्स जिस पर 3 बहनों की जिम्मेदारी थी, घर के हालात तो बाहिमीन के सामने थे। उसके वालिद अमजद नवाज की तरह ज़ावियार के वालिद शाहज़ेब भी एक छोटी सी करियाने की दुकान चलाते थे। ज़ावियार की बहनें मैट्रिक और इंटर से ज़्यादा तालीम नहीं हासिल कर सकी थीं। अलबत्ता ज़ावियार ने मैट्रिक के बाद ही अपनी जहानत के बलबूते पर स्कॉलरशिप हासिल कर ली थी। वो रियाजी में बहुत अच्छा था। उसने कॉलेज के साथ एक अकेडमी में 7वीं और 8वीं जमात के बच्चों को रियाजी पढ़ाना शुरू कर दिया। 1 साल में वो इंटर तक के तालिबे इल्मों को रियाजी और अंग्रेज़ी पढ़ाने लगा था। उसकी मेहनत का सिलसिला क्या शुरू हुआ, घर के हालात बदलने लगे। एमए इकनॉमिक्स के बाद उसने बैंक में मुलाजमत कर ली और फिर फुप्पो ने बहुत आराम से इनके घर आकर निस्बत ख़त्म करने का इंदिया दे दिया। वो अपने कमाऊ पूत की शादी किसी अच्छे घराने में करना चाहती थीं और अच्छे घराने से मुराद उनके नज़दीक दौलतमंद घराना था। बचपन के रिश्तों की कोई अहमियत नहीं। ज़ावियार माशाल्लाह लाखों में एक है, एक से बढ़कर एक रिश्ते हैं उसके लिए। उसके कॉलेज की एक दोस्त खुद हमारे घर आती है, बड़ी प्यारी बच्ची है। उसके वालिदैन ज़ावियार को बिल्कुल अपना बेटा मानते हैं। ज़ावियार के साथ वही जचेगी। है भी ज़ावियार से 2-3 बरस छोटी, बाहिमीन तो सिर्फ 2-3 माह छोटी है। फुप्पो की बातों ने उसके वालिदैन के चेहरे फीके कर दिए। वो अपनी दोनों बड़ी बेटियों के फर्ज से सुकदोश हो चुकी थीं। इन्हें बाहिमीन की बढ़ती उम्र, उसके घर के हालात और निस्बत ख़त्म होने के नताइज की परवाह नहीं थी। तो क्या ज़ावियार भी राज़ी है? उसकी वालदा ने हिम्मत करके पूछा था। वो हमारे फैसलों से सरताबी नहीं करेगा और ज़ावियार की मर्ज़ी जज्बाती हरबों ने निगल ली। हमारी बेटी के नसीब में जो होगा वो उसे मिल जाएगा। उसकी वालदा ने अपनी नम आंखें पोंछ ली थीं, मगर बाहिमीन का दिल बेकरार था। वो ज़ावियार से पूछना चाहती थी, क्या यही उसका फ़ैसला भी है? और फिर एक दिन ज़ावियार खुद आ गया। उस दिन उसकी वालदा अरूश के साथ उसके वालिद को हस्पताल लेकर गई हुई थीं। घर में बाहिमीन और अरूश से छोटी बहनें थीं। ज़ावियार को देखकर वो हैरान हुई थी। अंदर आने का नहीं कहोगी? वो माँ की अदम मौजूदगी का बताकर दरवाज़ा बंद करना चाहती थी, मगर फिर ज़ावियार को रास्ता दे दिया। वो छोटे से सहन के वस्त में आकर रुक गया। जानती हो क्यों आया हूँ मैं? तजदीद अहद के लिए। मैं अपनी मोहब्बत को दौलत के तराजू में नहीं रख सका। हुस्न खूबसूरती मेरा मयार नहीं, मुझे तो तुम्हारी सादगी भाती है और मेरी दौलत तुम्हारी मोहब्बत है। मैं सिर्फ तुमसे शादी करूँगा। वो हैरान थी। इनके जज्बों को तो बिन कहे पनपने की आदत थी। इजहार का मौसम तो इनके दरमियान कभी आया ही ना था। क्या फुप्पो राज़ी हैं? उसने पहला सवाल पूछा था। उसे किसी और बात से गर्ज न थी। अम्मी अब्बू की आंखों पर पता नहीं क्यों लालच की पट्टी बन गई है, मगर मुझे यकीन है हमारी शादी के बाद वो इस रिश्ते को कबूल कर लेंगे। और अगर ऐसा ना हुआ तो मैं भी अलग घर अफोर्ड कर सकता हूँ। वो उसकी मोहब्बत पर मगरूर होने के बजाय आजरदा हो गई। नहीं, मैं कभी अनचाही बनकर उस घर में नहीं जाना चाहती। तुम फुप्पो को राज़ी करो। वो उसके लिए अपनी तरबियत को खाक में नहीं मिला सकती थी। और अगर वो हमारी शादी के लिए कभी राज़ी ना हुई, ज़ावियार शायद इंतज़ार का कोई अहद लेना चाहता था। वो ये हक वालिदैन को दे चुकी थी। कैसे कुछ कहती, फिर हमारी किस्मत। उसने भूम से अंदाज में कहा, किस्मत हम बदल भी सकते हैं। वो बगावत पर माइल था। प्लीज़ ज़ावियार, मुझे मत उकसाओ। बहुत मुश्किल से मैंने खुद को समझाया है कि फ़ैसले आसमानों पर होते हैं। अगर हमारा मिलना तय है
तो फिर 1000 रुकावटों के बावजूद हम मिल जाएंगे, और अगर नहीं तो सारी तदाबीर धरी की धरी रह जाएंगी। खुदा के लिए मुझे फुप्पो और इस माशरे की नज़र में सुरखरू होने दो। चले जाओ और फिर कभी मेरे लिए इस वक्त तक यहाँ मत आना जब तक फुप्पो की मर्जी ना हो। वो जावियार से पहले अंदर चली गई थी। इनकी बातें सुनती मशल ने ही जावियार के जाने के बाद दरवाज़ा बंद किया था। उसके बाद बहुत तेज़ी से बाहिमीन की ज़िंदगी की कहानी बदली। इसहाक साहब उसके वालिद अमजद नवाज़ के दूर पार के चचाजाद भाई और बचपन के दोस्त थे, और इन दोनों की सालों बाद एक सरे राह होने वाली मुलाकात ने चंद लम्हों में बाहिमीन और जुल्किफल की ज़िंदगी का फैसला कर दिया था। अमजद नवाज़ और खालदा को उन्होंने एक रिक्शे में बैठते हुए देखकर गाड़ी रोक ली थी और फिर बसद्दे इसरार इन्हें घर तक लिफ्ट दी थी। सफ़र के दौरान ही अमजद नवाज़ ने दोस्त से अपनी परेशानी का जिक्र किया था। बड़ी बेटी की निस्बत ख़त्म हो गई है, तुम जानते हो मेरे एक्सीडेंट ने घर के हालात बदतर कर दिए। इसहाक साहब तो खुद अमजद नवाज़ को देखकर दंग थे। वो बरसों से बीमार थे और एक ही शहर में रहते हुए कभी अपनी खबर नहीं होने दी थी। इनका पुराना घर फ़रोख्त हो चुका था और अब एक छोटे से मोहल्ले के खस्ता हाल घर में रहते थे। सालों पहले इनका रोड एक्सीडेंट हुआ था और वो माजूर हो गए थे। ये माजूरी उनकी ज़िंदगी से खुशियों और बेफिक्री को निगल गई थी। इस वक्त बाहिमीन 10 साल की थी, अरुश इससे साल भर छोटी थी, फिर मशल थी 6 साल की, उसके बाद नीलम थी 3 साल की, और उनकी सबसे छोटी बेटी फरवा साल भर की थी। वो सफ़ेद पोश घराने से ताल्लुक़ रखते थे, मगर इस एक्सीडेंट के बाद वो गुर्बत की लकीर तक आ गए। सफ़ेद पोशी का भरम ही रह गया था। अपनों ने हालात बदलते ही पीठ दिखा दी। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ से उसके वालिदैन उसकी और जावियार की निस्बत टूटने पर गुजरे थे। जुल्किफल का रिश्ता आना गैबी मदद ही था। इसहाक साहब ने तो पहली बार में ही इस रिश्ते पर हतमी मोहर लगा दी थी। उसके वालिद ने सोचने के लिए रस्मी सा वक्त लिया था, मगर दूसरे दिन ही इसहाक साहब के फ़ोन करने पर उन्होंने जवाब हाँ में देकर उन्हें घर मदऊ कर लिया था। एक बार उनके घर से ख़वातीन खानापुरी के लिए आई थीं। उसका रंग तो दबता हुआ है, उम्र में भी जुल्किफल से 2-3 साल बड़ी लगती है, तालीम इंटर तक है, जुल्किफल से कोई जोड़ नहीं। वो गोरा चिट्टा मगरूर बांका सजीला, ये तो बिल्कुल आम सी है। जुल्किफल के साथ तो बिल्कुल नहीं जचेगी, उसकी पसंद ऐसी वैसी नहीं, वो तो उसकी शक्ल भी नहीं देखेगा। ये तबसरा तहमीना का था। उसकी खिलती हुई गंदमी रंगत को उन्होंने निशाने पर रखा था। हाँ, वो जावियार के इंतज़ार में 25 का हिंसा अबूर कर चुकी थी, मगर जुल्किफल से बड़ी नहीं लग सकती थी। वो लंबे कद और हल्की सी जिसामत में संजीदा सा इससे कुछ बड़ा ही नज़र आता था। उन्होंने तो बग़ैर हिचकिचाहट बाहिमीन के बखिए उधेड़ दिए थे। वो तीनों ख़वातीन किस तरह आराम से उसको कमतर करार दे गई थीं। बाहिमीन अनजान शख्स के खूबरू होने पर क्या खाक ख्यालों में तराशती, वो तो अपनी अंदरूनी तोड़ फोड़ और शिकस्तगी से ही निढाल थी। अगरचे इन लोगों का रवैया हौसला शिकन था, फिर भी जाते जाते वो लोग निकाह की तारीख तय कर गए। इसहाक साहब की तरफ से बीवी और बेटे पर सख्त दबाव था। ये बात तो उसे शादी के बाद पता चली थी। 1 हफ्ते में ही सादगी से निकाह हुआ और वो रुखसत होकर इन नाकदर शनास लोगों में आ गई, जिनका तर्ज फ़िक्र सतही सा था। सास उससे कबीदा खातिर नज़र आ रही थीं। घर में कदम रखते ही कहा था, हो गई इसहाक साहब की ज़िद पूरी, अब मुझसे कोई तवक्को ना रखें। ये लड़की मुझे एक आंख नहीं भाई। दुल्हन सरापा हैरत थी। उन्होंने ज़रा सा भी तो लिहाज रवा नहीं रखा था। जुल्किफल, तुम तो हमेशा अपनी मनमानी करते हो, अब भी हट जाते ना करते शादी। देखो खाला कितनी आज़रदा है। नाजिया ने रकाबत के एहसास से जलते हुए आग सुलगाई थी। फूफो प्लीज़, अब ये दिल गिरफ्तगी छोड़ें। जो होना था हो गया। तहमीना भाभी इनके मिजाज आशना थी। उसे तो उसके कमरे में ले जाओ, उन्होंने झंझलाकर कहा। ना इस्तकबाल हुआ ना कोई रस्म। नाजिया ने उसे एक सादा से कमरे में ला बिठाया। बिलाशुबा फर्नीचर महंगा था, कमरा नफासत से सजा हुआ था, मगर वो जो शादी के मौका पर फूलों की रवायती सजावट होती है वो नापैद थी। नाजिया तो बस कमरे तक साथ आई थी। वो खुद ही शरारा संभालती उसके साथ चलती रही थी, और अब कमरे के वस्त में वो दोनों मद्दे मुकाबिल थीं। चलो भाई, ये शादी वादी का एपिसोड हुआ ख़त्म। तुम भी सोच रही होगी ये कैसा इस्तकबाल है। हाँ भाई, हमने खुद पहली बार ऐसी रूखी फीकी शादी देखी है। असल में तो इस शादी से कोई भी खुश नहीं, बस हमारे ससुर साहब की ज़िद थी, वरना जिसकी शादी हुई है उसे भी आज ही किसी तरह घर बुलाया गया है। वो तो रस्सियाँ तोड़वा रहा था। जाहिर है उसके दिल में तो मोहब्बत का ज़ख्म है। वो कैसे सब कुछ भूल कर शादी कर सकता था। धमकियाँ देकर तो शादी के लिए मनाया है इसे। खैर ये सब तो तुम्हें पता चल ही जाएगा। वो किससे मोहब्बत करता है, मैं जाकर बाहर की सूरत हाल देखूं। वो जाते जाते उसके जहन को शकूक व शुबहात और दिल को वसवसों अंदेशों की भट्टी में फेंक गई थी। पता नहीं कैसे लोग हैं, जब किसी को ये रिश्ता पसंद ही नहीं था तो ये खड़ा क्यों फैलाया। उसका जहन उलझ रहा था।
بہت دیر اس نے ذوالکفل کے آنے کا انتظار کیا تھا۔ بیٹھے بیٹھے کمر اکڑ گئی تھی۔ تقریباً رات کے 3 بجے اس کی آمد ہوئی۔ باہمین فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ نیند تو یوں ہی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ ذہن اس وقت منفی خیالات کی آمجگہ بنا ہوا تھا۔ اس نے تو اب تک اس شخص کو دیکھا بھی نہیں تھا، جس کے قصیدے بہنوں کی زبانی بھی سن چکی تھی۔ اب بھی سر قدرے جھکا ہوا تھا۔ سلام ذوالکفل کی جانب سے کیا گیا اور پھر جواب کا انتظار کیے بغیر اسے لباس تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔ وہ بیڈ سے اٹھی اور اسی طرح اس کی طرف دیکھے بغیر سہج سہج چلتی ڈریسنگ روم میں چلی گئی، اور جب لباس تبدیل کر کے آئی تو وہ تکیہ منہ پر رکھے شاید سو گیا تھا۔ وہ کتنی ہی دیر بے بس کھڑی رہی اور پھر صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ ذوالکفل کی بیگانگی نے اس کے دل میں تیر پیوست کر دیا تھا۔ یہ تھا وہ شخص جس کے لیے وہ سب کو پیچھے چھوڑ آئی تھی، رشتے، محبت، خواب اور یادیں تک۔ کچھ بھی تو وہ ساتھ نہ لائی تھی، اور یہاں اسے سوائے ناپسندگی کے کچھ نہ ملا۔ صبح وہ ناشتے سے پہلے اس سے مخاطب ہوا تھا، یہ شادی بہت عجلت میں ہوئی ہے، میں ابھی اس کے لیے تیار نہیں تھا، مگر اس نے توقف کیا تھا، رشتہ تو بن گیا ہے اور اسے نبھانا بھی ہے، پھر بھی مجھے کچھ وقت لگے گا، امید ہے تم میری بات سمجھ گئی ہوگی۔ وہ اسے سر اٹھا کر ڈھنگ سے دیکھ بھی نہ سکی۔ وہ ایک بات تو سمجھ گئی، ذوالکفل اسحاق ویسا ہی ہے جیسے اس کے گھر والے تھے، بہت خوبرو، بے انتہا پرکشش اور مغرور۔ جس کے دل میں کوئی اور چہرہ بستا تھا، ایسے خوبرو مرد کی پسند بھی اعلیٰ ہوگی، اس نے سوچا تھا، کہا ایک لفظ بھی نہ تھا۔ اسے یہ رشتہ بہر طور نبھانا تھا۔ بہت جلدی سے نازیہ نے خود بتا دیا تھا، ذوالکفل اس سے محبت کرتا تھا، بلکہ اب بھی وہ اس کے حصول میں کوشاں ہے، اس کی منتیں کرتا ہے اور اسے ایوب سے طلاق لینے کے لیے اکساتا ہے۔ وہ نازیہ کی تردید نہیں کر سکی تھی۔ ذوالکفل کی وہ جانتی ہی کتنا تھی۔ وہ شخص ایک بند کتاب کی مانند تھا، جس کے سرے ورق سے وہ صرف اتنا اندازہ لگا سکی تھی کہ یہ شخص سمندر کی طرح گہرا ہے اور کچھ وقت، مگر ذوالکفل اور اس کے درمیان اجنبیت اول روز کی طرح برقرار رہی۔ 6 ماہ میں ان کے درمیان گنے چنے جملوں کا تبادلہ ہوا ہوگا، مگر اس کے باوجود وہ اس کے لیے اپنے دل کی زمین کو نرم پانے لگی تھی۔ یہ اس رشتے کا اعجاز تھا یا پھر وہ تھا اس قدر خوبرو کہ خود بخود دل کسی چھوٹے سے مقناطیس کی طرح اس کی جانب کھینچتا تھا۔ نازیہ کا اور اس کا رشتہ ماضی میں کچھ بھی رہا ہو، مگر نازیہ بھی اس کی بھابھی تھی، اور یہ تو وہ بھی دیکھتی تھی کہ وہ نازیہ پر نگاہ تک نہ ڈالتا تھا۔ اس کے باوجود نازیہ کا دعویٰ تھا کہ وہ اب بھی اس کی محبت میں مبتلا ہے۔ باہمین یہ سوچتی تو وجود میں ان گنت چونٹیاں سی سرسرانے لگتی تھیں۔ نازیہ کا کردار تو باہمین کے سامنے تھا، اور اگر ذوالکفل اسحاق اب بھی اس کی محبت کے غم میں باہمین کو نظر انداز کر رہا تھا تو یہ بات خاصی تشویشناک تھی۔ ایسی محبتوں کا انجام اکثر گھر تباہ کر دیتا ہے۔ باہمین کو اپنا گھر طوفانی لہروں کی زد پہ لگتا تھا۔ کسی بھی لمحے کی کوئی لہر اس گھر کو نکل سکتی تھی، یہ اندیشے اس کے وجود سے روح کھینچ لیتے تھے۔ ذوالکفل اسحاق اپنے والدین کے لیے انچاہی اولاد تھا۔ انہیں بیٹے کی خواہش تھی۔ 2 بیٹے ان کی چھوٹی سی جنت کے شہزادے تھے، مگر تیسرے بیٹے کی پیدائش کے وقت نوشابہ موت کی دہلیز چھو کر لوٹی تھی۔ اس کی پیدائش کے بعد وہ کئی ماہ بیمار رہی۔ وہ دادی کے زیر نگرانی اور آیا کے ہاتھوں میں پرورش پاتا رہا۔ صحت یاب ہونے کے بعد بھی وہ اس سے غافل رہیں۔ گھر اور بچوں کو ان کی ضرورت تھی۔ ننھا وجود زیادہ تر آیا یا دادی کے پاس رہتا، جبکہ نوشابہ بڑے بچوں میں مصروف ہو گئی تھی۔ گھر کو ان کی توجہ کی ضرورت تھی۔ کئی ماہ سے نہ ہی لان کی طرف توجہ دی گئی تھی اور نہ ہی لیونگ روم اور لاؤنج کی ترتیب بدلی گئی تھی۔ انہیں عادت تھی ہر چند ماہ میں گھر کی سجاوٹ نئے سرے سے کرنے کی۔ دونوں بڑے بیٹوں کی پڑھائی کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت تھی۔ نوشابہ کی مصروفیات کا مرکز یہی چیزیں تھیں۔ انہیں ساس اور شوہر نے بھی کبھی ذوالکفل کی ضروریات کا خیال رکھنے کے لیے نہیں کہا۔ ادریس اور ایوب کو چھوٹے بھائی سے اس لیے بھی انسیت نہ ہو سکی کہ وہ ماں کے قریب نہیں تھا۔ جب تک دادی زندہ رہیں، ذوالکفل کی پرورش کی طرف سے نوشابہ بے فکر رہیں۔ وہ 9 سال کا تھا جب دادی کا انتقال ہوا اور ذوالکفل نوشابہ بیگم کی ذمہ داری بنا، مگر وہ نہ ہی ماں سے مانوس تھا اور نہ ہی بھائیوں کا پسندیدہ تھا۔ پہلے بھی وہ کم آمیز تھا، دادی کے انتقال کے بعد وہ مزید خاموش ہو گیا۔ بھائیوں سے اس کی بے تکلفی نہیں تھی، والدین کا بھی وہ چہیتا نہیں تھا۔ اس کا سب سے ایک فاصلہ تھا جو وقت کے ساتھ بڑھتا گیا۔ اس کے بھائی سب کی توجہ کا مرکز رہ چکے تھے۔ ادریس اس سے 10 سال اور ایوب 7 سال بڑا تھا۔ وہ دونوں بڑے ہونے کے باوجود اس کے لیے دل میں وسعت نہ پیدا کر سکے۔ وقت گزرنے کے ساتھ اس کی ذہانت اپنا لوہا منوانے لگی تھی۔ جب کوئی اس کی طرف متوجہ ہوتا تھا، ان دونوں کے اندر حسد کا احساس جاگزیں ہونے لگتا۔ ایوب موقع ملتے ہی اسے تھپڑ لگانے سے دریغ نہیں کرتا تھا۔ اس کی شکایت تو دونوں بھائیوں کے پاس ہوتی تھیں، امی ذوالکفل اسموکنگ کرنے لگا ہے۔ یہ پہلی شکایت نہیں تھی،
دونوں بڑے بھائیوں میں سے جب بھی کسی کو موقع ملتا وہ جھوٹ سچ سہی مگر ماں باپ کو اس کی طرف سے بدگمان کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے تھے۔ وہ خود تو تھا ہی والدین سے بدگمان، جب اس سے باس پرس کی جاتی تو وہ مزید سرکشی کا مظاہرہ کرتا تھا۔ کبھی اس کے دوستوں کو آوارہ کہہ کر اس کے باہر جانے پر پابندی عائد کر دی جاتی تھی، کبھی اس کے بھائی اس کا جیب خرچ بند کروانے پر مصر ہو جاتے، اسے فضول خرچ ثابت کرنے میں کوشاں رہتے۔ سگریٹ پینے کی شکایت بھی سراسر الزام تھا، یہ بگڑ رہا ہے، اس کے میٹرک کے پیپرز ہونے والے ہیں اور یہ بس آوارہ لڑکوں کے ساتھ نظر آتا ہے۔ اسے خود سے 7 سال بڑے بھائی کا جھوٹ بولنا شاق نہیں گزرا تھا۔ وہ ایسی شکایات کے بعد وہی کام کرتا تھا جس کے لیے اس سے باز پرس کی جاتی تھی۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اس نے کبھی کسی الزام کی تردید نہیں کی تھی۔ اسکول میں اس کے دوست کی لڑائی ہوئی اور بڑے بھائی ادریس نے اسے سخت سست سنائی تھی، صرف اس لیے کہ جس لڑکے سے اس کے دوست کی لڑائی ہوئی تھی وہ ادریس کے قریبی دوست کا بھائی تھا۔ تم ان آوارہ لڑکوں سے دوستی ختم کیوں نہیں کر دیتے جو ہر کسی سے لڑتے پھرتے ہیں؟ بھائی گھر میں داخل ہوتے ہی دھاڑنے لگا تھا۔ ذوالفقار، آخر تم بڑے بھائیوں کی بات کیوں نہیں مانتے؟ وہ تمہارا بھلا چاہتے ہیں، تنگ کیا ہوا ہے تم نے، ہر وقت تمہاری طرف سے میں پریشان رہتی ہوں، کاش اللہ نے مجھے تمہاری جگہ ایک بیٹی دے دی ہوتی۔ اس نے ماں کی زبان سے یہ خواہش اس طرح ہمیشہ سنی تھی، میں اپنے دوستوں کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ 15 سال کا لڑکا اپنے حق میں بولنے کے بجائے سخت بے تاثر چہرے کے ساتھ بولا تھا۔ بھائیوں کا روب اور حاکمانہ انداز اسے ان سے بدظن کر چکا تھا۔ ہمیں تم سے کوئی امید نہیں، ماں برہمی سے بولی تھیں، اس کی آنکھوں میں اداسی رقم تھی، مگر نوشابہ کا خیال تھا اگر وہ نرم پڑیں تو وہ اور خود سر ہو جائے گا۔ دادی کے لاڈ پیار نے تمہیں بگاڑ دیا ہے، وہ جھنجھلا کر کہتی تھیں۔ وہ جو گھر سے توجہ اور محبت کے لیے ترسا ہوا تھا، اس کی دنیا کتابوں اور دوستوں تک محدود ہو گئی۔ ایسے ہی اپنی ذات کے جنگل میں بھٹکتے ہوئے اسے محبت کے احساس سے آشنائی ہوئی تھی۔ نازیہ اس کی خالہ زاد تھی، بے حد سنجیدہ مزاج، ذہین اور خوبرو۔ ذوالفقار اسحاق نے نازیہ کو کب اپنا اسیر کر لیا اسے خبر بھی نہ ہوئی۔ وہ دونوں ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ نازیہ اس کی شہرت سے متاثر تھی، لڑکیاں ذوالفقار اسحاق کا نام لے کر آہیں بھرتی تھیں، جبکہ وہ خوبصورت مغرور شہزادہ اس کا کزن تھا۔ وہ خود بھی کسی سے کم نہیں تھی، مگر ذوالفقار کی طرف اس نے تو خود دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، جسے ذوالفقار نے پس و پیش کے بعد تھام لیا۔ ذوالفقار بھی اس کا اسیر ہو گیا، آخر وہ تھی ہی اتنی حسین۔ پھر اس کی وارفتہ انداز ذوالفقار کو بھی دیوانہ بناتے گئے۔ تہمینہ بھابھی کی بہن صوبیہ ان کی ہم جماعت تھی، وہ خود ذوالفقار کو پسند کرتی تھی۔ اس نے خاندان بھر میں ان دونوں کی دوستی کی تشہیر خوب بڑھا چڑھا کر کی، اور جب ان دونوں کی والدین تک بات پہنچی تو ان کے دل کی مراد بر آئی۔ آپ خالہ سے بات کریں، مجھے نازیہ پسند ہے۔ وہ نہ جھجکا نہ گھبرایا، البتہ والدین سمیت باقی افراد خانہ کو اس کا مطالبہ ناگوار گزرا تھا، خصوصاً تہمینہ بھابھی کو۔ وہ اپنی بہن کی خواہش سے آگاہ تھیں۔ ابھی تم گریجویٹ بھی نہیں ہوئے اور بات کر رہے ہو شادی کی، تمہاری خالہ ایسے ہی کسی لڑکے کے ہاتھ میں اپنی لاڈو پلی کا ہاتھ نہیں دے دیں گی، ان کا معیار بہت اونچا ہے، اور پھر ابھی بڑے بھائی کی شادی نہیں ہوئی، تمہیں فکر ہو گئی شادی کی، اپنا ماسٹرز تو کمپلیٹ کر لو۔ یہ الفاظ اس کی ماں نے کہے تھے۔ دونوں بھائیوں اور تہمینہ بھابھی کے لبوں پر دبی دبی مسکراہٹ تھی، مگر اس کا چہرہ پتھریلے تاثرات سے مزین تھا۔ ان کی مرضی، جب چاہیں شادی کریں، اور مجھے خالو کے معیار تک پہنچنا نہیں ہے۔ زندگی مجھے ان کے نہیں، ان کی بیٹی کے ساتھ گزارنی ہے، اور جب میں پریکٹیکل لائف میں قدم رکھوں گا۔ وہ پر اعتماد تھا۔ اس کی بات ایوب نے قطع کر دی۔ جب تم پریکٹیکل لائف میں قدم رکھو گے تب کی تب سوچنا، ابھی کیوں خالہ خالو سے ہمارے تعلقات خراب کروانا چاہتے ہو؟ ایوب کا لہجہ سخت تھا۔ آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے؟ مجھے مت بتائیں کہ کب مجھے کیا سوچنا ہے، وہ بد لحاظی سے بولا تھا۔ اس دن وہ نشست بغیر فیصلے کے برخاست ہو گئی، مگر نہ ہی ذوالفقار پیچھے ہٹا اور نہ ہی نازیہ۔ آخر دونوں خاندان ان کا رشتہ طے کرنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ ذوالفقار نے اپنے من کی مراد پا لی تھی، مگر وہ نہیں جانتا تھا جس محبت کو وہ زندگی سمجھ رہا ہے وہ زہر ہے۔ صرف ایک لمحہ لگا تھا اور اعتبار کا محل بے وفائی اور بدنیتی کے پہلے ہی جھونکے سے زمین پر آ گرا۔ وہ 3 دن تھانے میں بند رہا ہے، لڑکی کو بھگا کر لے جانے جیسا رقیق کام کر چکا ہے، ہماری طرف سے رشتہ ختم۔ وہ گھر آیا تو سب کا رویہ پہلے سے زیادہ بدتر اور اہانت آمیز تھا۔ خالہ اس کی منگنی ختم کر چکی تھیں، تم نے ہماری ناک کٹوا دی، شرم نہیں آئی کسی کی لڑکی کو؟ اسحاق صاحب سے بات بھی پوری نہ کی گئی، وہ اسے گھر سے نکال دینے پر آمادہ تھے۔ میں نے کچھ نہیں کیا، اور معاملہ لڑکی کا ہے ہی نہیں۔ پہلی بار اس نے صفائی دینے کی کوشش کی، مگر اس کی سنوائی نہ ہوئی۔ تمہاری خالہ نے منگنی بھی ختم کر دی ہے، بات ان تک پہنچ گئی تھی، بہت بے عزتی ہوئی ہماری۔ نوشابہ بیگم آپ دیدہ تھیں،
میں نے تو پہلے ہی کہا تھا خالہ خالو سے، اس کی وجہ سے ہمارے تعلقات بھی خراب ہو جائیں گے۔ بھائی اس کی جڑ کاٹنے کے لیے ہاتھ میں کاٹدار لفظوں کی درانتی تھامے رکھے تھے۔ یہ خبر ان تک کیسے پہنچی؟ میں نے کوئی قتل نہیں کیا تھا کہ اخباروں میں خبریں لگ جاتی، اور خبر تو کوئی لگی ہی نہیں، تو یہ گھر والوں نے ہی لنکا ڈھائی ہے۔ وہ تلخ ہوا تھا۔ ابھی بابا کو غصہ آ رہا ہے، تم چلے جاؤ یہاں سے، تم چاہتے ہو ان کا بلڈ پریشر شوٹ کرے، ان کی طبیعت خراب ہو۔ ایوب دھاڑا تھا اور وہ رکا نہیں، تیز قدموں سے نکلتا چلا گیا۔ اس کے بعد اس کے روز و شب گھر سے باہر بسر ہونے لگے۔ گھر آتا تو بھائیوں کا تضحیک آمیز سلوک اور والدین کی بے اعتمادی اسے کچوکے لگاتی۔ وہ شکوے شکایت کرنے کا عادی نہیں تھا، نہ کسی کو سننے میں دلچسپی تھی، پھر بھی اس نے والدین کو بتا دیا تھا کہ وہ اس کے دوست کے چچا تھے۔ انہوں نے فیصل پر قاتلانہ حملہ کروایا تھا۔ ذوالکفل اور فیصل ساتھ تھے، اور فیصل کی گاڑی پر فائرنگ کے جواب میں فیصل نے بھی فائر داغے تھے۔ فیصل کے چچا کا ایک بیٹا اور 2 گارڈز زخمی ہوئے تھے۔ اسی وقت پولیس آ گئی تھی، مگر انہوں نے ذوالکفل اور فیصل کی ایک نہ سنی۔ وہ انہیں تھانے لے گئے تھے۔ ذوالکفل اور فیصل 3 دن پولیس کسٹڈی میں رہے تھے۔ فیصل نے پولیس آفیسر کو ساری بات بتا دی تھی۔ پولیس آفیسر نے ان دونوں سے ان کے گھر والوں کے فون نمبر لے کر ساری صورتحال کی تفتیش کے لیے تھانے بلایا تھا۔ فیصل کے بھائی وکیل کے ساتھ آ گئے تھے، مگر ادریس بھائی نے اس سے لاطلقی کا اظہار کیا تھا۔ فیصل کے بھائی نے ہی معاملے کی جانچ پڑتال تک اس کی ضمانت دی تھی۔ وہ بے قصور ہی تھانے پہنچا تھا۔ سب کچھ سن کر بھی اس کے والدین بے یقین تھے۔ نازیہ بھی بدگمان تھی، کچھ سننے کو تیار نہیں تھی۔ کچھ ہی عرصے بعد اس نے نازیہ اور ایوب کی منگنی کی خبر سنی تھی۔ وہ جسے وقتی ناراضگی سمجھا تھا، وہ دائمی ترک تعلق ہوگا، اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ نازیہ سے ملنے آیا تو اس نے بات کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ فیصلہ بڑوں کا ہے۔ وہ کنی کترا گئی۔ تو تم انکار کرو، ہم محبت کرتے ہیں ایک دوسرے سے۔ وہ پہلی بار ملتجی ہوا تھا۔ انکار کر دیتی اگر تم میں کسی بہتری کی امید ہوتی۔ تمہارا ماسٹرز تک کمپلیٹ نہیں ہوا، نوکری نہیں ہے، آوارہ گردی کرتے ہو۔ تہمینہ بھابی بتاتی ہیں تم ہفتوں گھر نہیں آتے، اور پھر یہ لڑکی کا چکر اور جیل۔ نہیں ذوالکفل، محبت کے سہارے زندگی نہیں گزرتی۔ ایوب مجھے بہتر زندگی دے سکتے ہیں، اور پاپا وہ بھی ایوب کے گرویدہ ہیں۔ اس رشتے پر سب خوش ہیں، میں بھی۔ وہ اس لڑکی کو پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسی سے محبت کی تھی ذوالکفل اسحاق نے، یا وہ کوئی اور تھی جو اس پر جان چھڑکتی تھی؟ نازی، میں دنیا کی ہر خوشی تمہیں دوں گا، مگر مجھے کچھ وقت تو دو۔ وہ ملتجی ہوا تھا۔ نازیہ نے رونت سے ہنکارا بھرا، تم کچھ نہیں کر سکتے۔ ایوب ٹھیک کہتے ہیں، تمہیں صرف سڑک چھاپ عاشقوں کی طرح ڈائلاگ بازی آتی ہے۔ تم پہلے بھی لڑکیوں کے چکر میں زمیت اٹھا چکے ہو۔ ابھی جہاں ہو 10 سال بعد بھی تم اسی جگہ کھڑے ہوگے۔ میرے پاپا کبھی تم سے میری شادی نہیں کریں گے، البتہ ایوب کے معاملے میں وہ بھی مطمئن ہیں۔ میں جانتی ہوں تم مجھ سے محبت کرتے ہو، مگر میں بھی مجبور ہوں۔ جب بہتر آپشن موجود ہے تو پھر میں کیوں اپنی زندگی برباد کروں؟ وہ جاتے جاتے رکا تھا۔ اچھا ہوا منگنی کے بعد ہی تمہاری حقیقت کھل گئی۔ اگر تم شادی کے بعد بے وفائی کی مرتکب ٹھہرتی تو میں تمہیں شاید زندہ نہ چھوڑتا، اور تمہاری محبت میں یہیں دفن کر کے جا رہا ہوں۔ میرے دل میں تم جیسی موقع پرست خود غرض لڑکی کے لیے جگہ نہیں ہے۔ وہ اسے ایسے دل سے نکال آیا تھا جیسے انسان پیر میں چبھ جانے والے کانٹے کو نکال کر پرسکون ہوتا ہے۔ ہاں، درد کچھ دن تو محسوس ہوتا ہے، مگر پھر نہ درد رہتا ہے نہ نشان۔ اس کے لیے بھی نازیہ کا وجود بے معنی تھا، مگر نازیہ نے اس کا چین سکون غارت کرنے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ شادی کے بعد وہ اکثر ہی اس کی راہ روکنے لگی تھی، اور پہلی بار تو ذوالکفل اچھا خاصا گھبرا گیا تھا۔ بھولے نہیں تم مجھے؟ وہ ہنسی تھی۔ اب بھابی ہیں میری، لحاظ رکھا کریں اس رشتے کا۔ وہ اجنبیت برتتا۔ بھابی مجھ سے کہتے ہو، دل میں تو اب بھی تمہارے میرے عشق کی آگ لگی ہے۔ اس نے عطا سے بال جھٹکے۔ اپنا رتبہ اور مقام مت بھولو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑنے لگی تھی۔ وہ بدکا جیسے کسی زہریلے ناگ نے چھو لیا ہو۔ ارے ذوالکفل، کیوں میرے راستے میں کھڑے ہو؟ جانتی ہوں تم مجھ سے محبت کرتے ہو، مگر اب میں تمہاری بھابی ہوں۔ اس نے ایوب کو دیکھ کر گرگٹ کی طرح رنگ بدلا تھا۔ ذوالکفل ششدر رہ گیا۔ جلدی اس پر نازیہ کی بدگوئی بلکہ بد فطرتی عیاں ہو گئی تھی۔ وہ اپنے ہی گھر سے بھاگنے لگا تھا۔ وہ نازیہ سے بھاگ رہا تھا، دنوں ہفتوں بلکہ مہینوں۔ وہ گھر کی طرف نہیں آتا تھا۔ پھر بابا نے اس کی شادی طے کر دی۔ وہ زخم خوردہ ابھی تو دل سے اپنے غلط انتخاب اور صادق جذبوں کی رائے گانی کا ملال نہیں گیا تھا۔ وہ کیسے شادی کر لیتا؟ اس نے ہر ممکن طریقے سے جان چھڑانی چاہیے تھی، مگر والد کے دباؤ میں آ کر ان کی بات ماننی پڑی تھی۔ نکاح کے بعد بھی اس کے لیے کچھ نہیں بدلا تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا وہ ذوالکفل ہی تھا، اور وہ لڑکی وہی تھی جسے میں پہلے بھی اس کے ساتھ دیکھ چکی ہوں۔ ذوالکفل اور وہ ایک بچی کو لے کر جا رہے تھے، نیلی آنکھوں والی بچی، بالکل ذوالکفل جیسی تھی۔ نازیہ نے یہی بات 8ویں بار دہرائی تھی۔ ایوب نے نخوت سے ہنکارا بھرا۔ ایک پرائیویٹ ہسپتال میں نازیہ نے
जुल्किफल को खूबसूरत सी लड़की के साथ देखा था। लड़की के बाजुओं में छोटा सा वजूद था। लाओ, आयजा को मुझे दे दो। उसने जुल्किफल का जुमला भी सुना था। गुलाबी कंबल में लिपटी बच्ची को देखकर नाजिया के कदम रुक से गए थे, मगर जुल्किफल को कोई फर्क नहीं पड़ा था। वो नाजिया को साफ नज़रअंदाज करके लड़की की तरफ मुतवज्जो रहा था और नाजिया से यही बात फरामोश नहीं की जा रही थी। वो तो हमेशा से अय्याशियाँ करता रहा है। ये इंकशाफ मेरे लिए हैरानी का बाइस नहीं है। बाहिमीन ने दिल थाम लिया था। उसके शौहर के मुतल्लिक होने वाली अहम मीटिंग में उसकी मौजूदगी गैर ज़रूरी थी। वो इन सब को खाने के लिए बुलाने आई थी और यहाँ होने वाले इंकशाफ ने उसकी सांस भी रोक दी थी। उफ मेरे खुदा, ये क्या कह रही हैं? जुल्किफल शादीशुदा है, एक बच्ची का बाप है, और मेरी तो कोई जगह नहीं है उसकी ज़िंदगी में। मैं खला में ही मुअल्लक रहूँगी। उसके सामने नया इम्तिहान था। तुम कहना चाहती हो जुल्किफल ने खुफिया शादी कर रखी है, एक चंद माह की बच्ची भी है, मतलब वो लड़की उसकी पहली बीवी है। इसहाक साहब के अल्फाज ने उसके दिल पर आरी चला दी। मैं यही कह रही हूँ। इन्हें देखकर मैं इस कदर हैरान हुई थी कि अपनी सहेली से मिले बगैर आ गई। मैं उसे बेटे की मुबारकबाद देने गई थी, मगर इस मंजर को देखने के बाद मुझे याद ही नहीं रहा। नाजिया की बात में सदाकत नज़र आ रही थी। वो तो है ही धोखेबाज। तहमीना जहरखंद हुई। अब हमें क्या पता वो उसकी बीवी है या। अयूब ने माँ बाप के ख्याल से जुमला अधूरा छोड़ दिया, मगर यह अधूरा जुमला हज़ार मानी रखता था। इसहाक साहब का खून खौल गया। वो फ़ौरन उसका नंबर मिलाने लगे, मगर नंबर हस्बे साबिक बन जा रहा था। बाहिमीन के लिए ये सूरत हाल तबाह कुन थी। उसकी हस्ती ज़ेरो ज़बर करके वो शख्स खुद किसी और ही जहां में शादो आबाद था। तो ये थी उसकी ग्रेस की वजह। इससे बेहतर था वो इनकार कर देता, उससे शादी ही ना करता। उसके पास अब किसी उम्मीद का सहारा भी ना था। वो जैसे तैसे खुद को घसीटती किचन में आ गई। उसके सर में अब धमाके से हो रहे थे, दिल में मुहिब सन्नाटे उतर आए थे। कुछ ही देर बाद नाजिया उसके सामने थी। मुबारक हो, तुम्हारा शौहर शादीशुदा और एक बच्ची का बाप है। शुक्र है मैं इस फरेबी से बच गई। बहुत खूबसूरत है उसकी बीवी। तुम्हारा चिराग तो जलने से पहले ही बुझ गया। वो अपनी खौलन उस पर निकाल रही थी। तुम्हारी ये मातमी सूरत देखकर मुझे खुशी हो रही है। देखना, जल्दी वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। तुम्हारा इस घर में क़याम ख़त्म ही समझो। वो अपनी सुनाकर चली गई। उसने सर थाम लिया। हर कोशिश के बाद भी वो नाकाम रही थी। अगर यही मेरी किस्मत है तो मैं भी समझौता कर लूँगी। उसने दिल को संभाल कर बाहर की राह ली। वो सब खाने की मेज़ पर आ चुके थे। तहमीना उसे आवाज़ दे रही थी। शायद किसी चीज़ की कमी थी, वरना उसे साथ बैठकर खाने की इजाज़त ही कब थी। इसहाक साहब ज़रूर उसे सबके साथ खाने का कहते थे, मगर नौशाबा बेगम की तंबीह करती निगाह उसे सर नफ़ी में हिलाने पर मजबूर कर देती थी। उसकी हैसियत का तायन पहले दिन ही कर लिया गया था। उसकी हैसियत एक मुलाजमा से बढ़कर नहीं थी। वो जुल्किफल की दूसरी बीवी है। इस इंकशाफ के बाद उसकी हस्ती का सारा मान, गरूर, इत्तमाद मुतज़लज़ल हो गया था। कोई खुशगुमानी उसने कभी रखी ही ना थी। खुश उम्मीदी की तितलियां गोया पर ही हकीकतों के बेरहम धूप से जल गए थे। बाहिमीन की छोटी बहन अरूश की शादी तय हो गई थी। इस खबर ने बाहिमीन को कई माह बाद मुसरत से हमकिनार किया था। उसके वालिदैन खुद शादी में शिरकत की दावत देने आए थे। सादगी से निकाह और रुखसती का सुनकर तहमीना हंसने लगी थी। इसी तरह 5 बेटियों का बोझ सर से उतरेगा। कहीं ये भी तो दूसरी या तीसरी बीवी बनने तो नहीं जा रही। गरीब लड़कियों के पास कोई और ऑप्शन भी नहीं। उसके वालिदैन के जाने के बाद तहमीना नखवत से बोली थी। 2 दिन से उसके ससुर अपने बेटे को कई कॉल कर चुके थे और उसका एक ही जवाब था, वो शहर में है ही नहीं, लिहाजा वो निकाह में नहीं शरीक हो सकता। और शादी की बाबत तो अभी कुछ पूछा ही नहीं था। आज शाम निकाह था, मगर जुल्किफल का कुछ पता नहीं था। उसकी सास ने उसके मैके जाने से इनकार कर दिया था। तहमीना और नाजिया को अपनी मसरूफियात थीं, मगर फिर इसहाक साहब ने बड़ी बहू को कहा तो वो बादिल नाख्वास्ता निकाह में शिरकत के लिए आमादा हो गई। अगर अख्तियार में होता तो इस वक्त भी इनकार करती, मगर इसहाक साहब का फैसला अटल होता था। तहमीना जाने के लिए तैयार होकर आई तो बाहिमीन भी चादर संभालती आ गई। क्या तुम इसलिए में शादी अटेंड करोगी? तहमीना को उसका सादा सा लिबास शादी की तकरीब में पहनने के लायक नहीं लग रहा था। ये उसने हैरान होकर इन्हें देखा। उसके पास ऐसे ही कपड़े थे। अगर मैके से उसे महंगे मलबूसात नहीं मिले थे तो ससुराल की तरफ से बरी में भी उसे चंद मामूली जोड़े चढ़ाए गए थे। उसने फ़िलहाल इन्हीं कपड़ों में से एक सूट निकाल कर ज़ेबतन किया था जो इन्हें मामूली लग रहा था। जी, उसने मुख्तसर जवाब देकर जान छुड़ाई। हमारी भी कोई इज्जत है। तुम ऐसा करो, नाजिया का कोई सूट पहन लो। मैचिंग ज्वेलरी और कॉस्मेटिक भी है उसके पास। सास ने भी उसे तनकीदी नज़रों से देखा और फिर हुक्म सादिर किया। मोबाइल की स्क्रीन से नज़र हटाकर नाजिया ने सास को देखा और उनके इशारे पर उठ गई। अच्छा मौका हाथ आया था उसे नीचा दिखाने का। नहीं,
میں ایسے ہی ٹھیک ہوں۔ اس کی آواز بلند نہیں تھی، نہ لہجہ تیز تھا، مگر تینوں خواتین کو اس کا انکار زہر میں بجھے تیر کی طرح لگا۔ کیا ہو گیا اگر تم نازیہ کے کپڑے پہن لو گی؟ ویسے بھی تم جیسیوں کو تو زکوٰۃ خیرات لینے کی عادت ہوتی ہے۔ تہمینہ کو اس سے ایک ہی پرخاش تھی، جس جگہ وہ تھی اس جگہ اس کی بہن صوبیہ کو ہونا چاہیے تھا۔ حالانکہ بقول اس کے وہ لوگ اب صوبیہ کی بہت اچھی جگہ منگنی کر رہے تھے، اور پھر ذوالکفل کی پہلی شادی کی اطلاع بھی اسے مل چکی تھی۔ اس کے باوجود باہمین سے اس کا رویہ حد تک آمیز تھا۔ باہمین اس رویے کی عادی نہیں تھی، عادی ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ کوئی بھی باشعور، باعزت اور غیور انسان تذلیل و تحقیر کا عادی نہیں ہوتا۔ بہت کچھ برداشت کرنا اس کی مجبوری تھی، مگر یہ لہجہ، الفاظ اس کی برداشت سے زیادہ تکلیف دہ تھے۔ تہمینہ بھابھی، میں آپ کا لحاظ کرتی ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ میری عزت نفس کی دھجیاں بکھیریں۔ یہ اجازت میں کسی کو نہیں دوں گی۔ اس کے لہجے میں تادیب تھی، تنبیہ تھی اور سختی تھی۔ تہمینہ بھونچکی رہ گئی۔ ارے چنٹی کے بھی پر نکل آئے، تم سے اجازت مانگ کون رہا ہے؟ تم تو ملازموں سے بھی بدتر حالات جھیل رہی ہو۔ غنیمت جانو کہ یہ چھت میسر ہے، اگر ابھی تمہیں اس گھر سے نکال دیں تو کوئی پوچھے گا بھی نہیں۔ ذوالکفل کے سر سے تو بلا ٹلے گی۔ یہ ہمارا ظرف ہے کہ تم یہاں 6 ماہ سے ٹکی ہوئی ہو، ہمارا کھا کر ہم پر ہی غرا رہی ہو۔ تہمینہ غصے سے پاگل ہو گئی تھی۔ یہ کس بات پر بحث ہو رہی ہے؟ کیا بات ہے؟ چلنا نہیں ہے؟ اسحاق صاحب کان سے فون لگائے ہوئے لاؤنج میں آئے تھے۔ اب بھی وہ ذوالکفل کا نمبر ملا رہے تھے۔ انہیں دیکھ کر تہمینہ لب بھیج گئی تھی۔ باہمین نے سر ہلا کر ساس کو خداحافظ کہا اور باہر کی راہ لی۔ دل تو نہیں چاہتا تھا، مگر تہمینہ سسر سے بحث نہیں کرتی تھی۔ اسحاق صاحب کا سب پر روب تھا، تہمینہ نے بھی اس کی تقلید کی تھی۔ اسحاق صاحب بیٹے کی طرف سے سخت کبیدہ خاطر ہو رہے تھے، جس نے نہ فون اٹھانے کی شاید قسم کھا لی تھی۔ چھوٹے سے گھر میں گنتی کے مہمان دیکھ کر تہمینہ کے لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ آ گئی تھی۔ عروش کے سسرال والے مستبد طبقے سے تعلق رکھتے تھے۔ لڑکا ڈاکٹر تھا، ایک سرکاری ہسپتال میں اپنی خدمات انجام دے رہا تھا۔ وہ والدین کا اکلوتا بیٹا تھا۔ باہمین کو کچھ اطمینان ہوا، وہاں اس کی بہن کو شاید اس کی طرح مخالفت اور نفرت کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ لڑکے کی والدہ بھی خندہ پیشانی سے سب سے مل رہی تھیں۔ تہمینہ بھابھی ان کے نزدیک بیٹھ گئیں۔ ماشاءاللہ آپ لوگ تو اچھے پڑھے لکھے لگ رہے ہیں، پھر آپ نے ایسی غریب اور عام سی صورت کی لڑکی کا انتخاب کیوں کیا؟ اس لڑکی کا رنگ تو بڑی بہن سے بھی زیادہ دبتا ہوا ہے، پتہ نہیں آپ کو اس میں کیا نظر آیا؟ تہمینہ نے کس جنم کا بدلہ لینے کی ٹھان رکھی تھی۔ اب تو یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ وہ ناپسندیدہ تھی اور ناپسندیدہ ہی رہے گی، پھر بھی وہ اس سے بیر باندھے ہوئے تھی۔ اس کی والدہ بھی تہمینہ کی باتوں سے پریشان ہو گئیں، مگر نثار کی والدہ مطمئن تھیں۔ عروش بہت پیاری بچی ہے، با اخلاق اور با ادب ہے، میرا ایک ہی بیٹا ہے اور مجھے اس کے لیے ایسی ہی لڑکی کی تلاش تھی۔ اچھا ہوا نثار نے ہی عروش کا انتخاب کر لیا، اس کے والد کا علاج میرا بیٹا ہی کر رہا ہے، اس نے ہی عروش کو دیکھ کر پسند کیا اور مجھے اپنے بیٹے کی پسند پر فخر ہے۔ تہمینہ کو بے ساختہ ہنسی آئی، بھلا ایسی گہری سانولی رنگت کی حامل لڑکی کو بھی کوئی پسند کر سکتا ہے؟ آپ کا بیٹا واجبی سی شکل و صورت کا ہوگا، میرا دیور تو بالکل شہزادہ ہے، اس نے تو اس باہمین کو کبھی پسندگی کی نگاہ سے نہیں دیکھا۔ دیکھتا بھی کیوں، وہ تو اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کر چکا تھا، یہ دوسری بیوی ہے اس کی۔ بھری محفل میں انہوں نے باہمین کا بنا بنایا بھرم توڑ دیا تھا۔ اس کی ماں بے یقینی سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ وہ سب کو جوس کے گلاس پیش کر رہی تھی اور چہرہ ایسے سپاٹ تھا جیسے بحری ہو۔ اسے کوئی وضاحت نہیں دینی تھی، بات یہیں ختم ہو جائے یہی بہتر تھا۔ السلام علیکم۔ آنے والے نئے مہمانوں نے سب کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی۔ زاویار پھپھو اور پھپھا کے ساتھ آیا تھا۔ پھپھو اپنے سابقہ رویے پر شرمسار تھیں، آتے ہی سب سے پہلے باہمین کو گلے لگایا۔ مجھے معاف کر دو، تمہاری آہ لگی ہے ہمیں، مومنہ کی طلاق ہو گئی، کیسی دھوم دھام سے شادی کی تھی مگر سب ختم ہو گیا۔ ہمنہ کی بے اولادی اس کے لیے تانا بن گئی۔ سب سے چھوٹی ثنا کے لیے کوئی ڈھنگ کا رشتہ نہیں آتا، اس نے ہی مجھے سمجھایا کہ تمہاری ہاہ لگی ہے ہمیں۔ زاویار وہ تو کسی سے شادی کے لیے مانتا ہی نہیں، کاش اس وقت میری آنکھوں پر تکبر کی پٹی نہ بندھی ہوتی تو سب کچھ کتنا اچھا ہوتا۔ پھپھو اپنی ہی رو میں بولتی چلی گئیں اور باہمین کا دل اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ تہمینہ کے چہرے کی مسکراہٹ میں معنی خیزی در آئی۔ وہ زاویار کا معائنہ بھی عمیق نگاہوں سے کر رہی تھی۔ آپا، باہمین خیر سے اپنے گھر کی ہے، آپ بس اس کے لیے دعا کیا کریں۔ خالدہ بیگم نے نند کو سادگی سے ٹوکا۔ تم بھی مجھے معاف کر دو امجد۔ انہوں نے نند کو گلے لگایا۔ آپ آ گئیں سمجھے، سارے گلے شکوے ختم ہو گئے۔ تہمینہ تو کسی تماشے کی منتظر تھیں، مگر بات ایک ہی جملے میں سمیٹ دی گئی تھی۔ تہمینہ کو لبے لباب تو کافی حد تک سمجھ میں آ گیا تھا۔ تعارف کا مرحلہ طے ہوتے ہی وہ مزید کرید میں لگ گئیں۔ آپ کے بیٹے نے شادی نہیں کی اب تک؟ ہاں، ظاہر ہے منگنی تھی تو محبت ہوگی، ہمیں تو خبر ہی نہ تھی اس کی منگنی کی۔ ویسے منگنی ٹوٹنے کی وجہ کیا تھی؟
तहमीना का फितरी तजस्सुस था कि वो फूफो से हर बात उलवा लेना चाहती थी। वो झिझक गई। अंदाज़ा हो गया था कि बाहिमीन की जिठानी तेज़ व तरार है, बस जहेज़ के लिए, वरना बाहिमीन में तो कोई कमी नहीं थी। वो शर्मिंदा सी बोली थी, ये तो आप कह रही हैं, हमसे पूछे, इसे तो शौहर घास भी नहीं डालता, वो तो शादीशुदा और एक बच्ची का बाप है। ज़ावियार हैरत ज़दा सा अपनी जगह जमकर रह गया। ये इंकशाफ तकलीफ दे था। बाहिमीन को दूसरी बीवी की हैसियत हासिल थी। तहमीना और भी कुछ कह रही थी, जबकि वो किसी का भी ख्याल किए बगैर बाहिमीन के करीब आकर रुका था। मुझे तुमसे बात करनी है। वो देख सकती थी कि तहमीना की अकाबी निगाहें उस पर जमी हैं। प्लीज़ आप बाहर जाएं, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। मर्दों के बैठने के लिए गली में टेंट लगवाया गया है। ज़ावियार लब भींच कर उसे देखकर पलट गया था। अलबत्ता निकाह की कार्रवाई के बाद जब सब खाना खाने में मसरूफ़ थे तो वो उसके पीछे चला आया। छोटा सा किचन घर के आखिरी हिस्से में था। 3 कमरों के दरवाजे सहन में खुलते थे। बिल्कुल सामने मौजूद कमरे से गुजरकर एक राहदारी थी और उसके इख्तिताम पर किचन था। वो उसे तन्हा देखकर किचन की दहलीज पर रुक गया। ये सब क्या है बाहिमीन? तुम्हारा शौहर शादीशुदा और एक बच्ची का बाप है। तुम इस शादी के लिए आमादा क्यों हुई? काश तुम मेरा इंतज़ार ही कर लेती। पता नहीं क्या कुछ झेल रही हो तुम, और ये मुश्किलात मेरे कमज़ोर पड़ने की वजह से हैं। वो हाथ मल रहा था। बाहिमीन ने उसे बरहमी से देखा। आपका मेरी ज़िंदगी की मुश्किलात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो बाहर जाना चाहती थी, मगर वो रास्ते में इस्तादा था। बाहिमीन, अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, तुम उससे तलाक ले लो, हम शादी कर लेंगे। वो तड़प ही उठी। किस तरह वो उसकी इज्जत के पिंदार पर कारी ज़रब लगाने लगा था। ज़ावियार, चले जाओ तुम यहाँ से। उसने अपने अंदर उठते तूफान पर बामुश्किल पहरा बिठाया था, कहीं उसकी बुलंद आवाज़ सुनकर कोई आ ही ना जाए। मगर वो गलत थी। टो लेने वाली पहुँच चुकी थी। खूब, इन कहानियों का तो हमें इल्म ही नहीं था। मोहब्बत, शादी, तलाक और फिर मोहब्बत। वाह भाई, तुम तो बड़ी घुन्नी मिसनी निकली। तहमीना ने दाद देने के अंदाज में ताली बजाई। बाहमीन का रंग उड़ गया। भाभी, वो कोई वजाहत क्या देती? तहमीना इन दोनों पर तीखी तो मुस्कुराना नज़र डालकर पलट गई। बाहमीन ने ज़ावियार को खशमगी नज़रों से घूरा। ऐसे रिश्तों का क्या फ़ायदा जिनमें एतबार और इतमाद ही ना हो? तुम डरने के बजाय अपने हक के लिए डट जाओ, तलाक ले लो। वो अब तक मोहब्बत के पुरफरेब ख्वाब से बेदार नहीं हुआ था। चुप हो जाएं, आपने मुझे पहले भी तकलीफ ही दी थी और आज भी वही कर रहे हैं। मेरी शादी हो चुकी है और अब आप मुझे भूल जाएं। मैं भी वो पुरफरेब ख्वाब भुला चुकी हूँ। वो कहकर किचन से निकलने के लिए आगे बढ़ी तो ज़ावियार रास्ते से हट गया। वो उसके करीब से गुजरती चली गई। तहमीना से बात करना तो मुहाल ही था। वो अब बिल्कुल अजनबी सा चेहरा लिए बैठी थी। घर जाने तक बाहिमीन की जान सूली पर टंगी रही। उस पर मुस्ताद माँ की वही नसीहतें। अब तक तुम वहाँ अपनी जगह नहीं बना सकी हो बाहिमीन, भूल जाओ पुरानी बातें, अब इस शादी को कबूल कर लो। वही तुम्हारा घर है। जुल्किफल की शादी इतना बड़ा मसला नहीं, तुम समझौता कर लो। मर्द तो 4-4 शादियाँ कर सकते हैं। वो साहिब हैसियत घर का लड़का है, तुम्हें एक साहिबान मुयस्सर है। अपने पाँव जमाने की कोशिश करो। उसने कोई शिकायत नहीं की थी, करती भी कैसे? वो सुनना ही नहीं चाहती थी। अम्मी, आप ही को मत भेजें, वो खुश नहीं है। मशल को उससे हमदर्दी हो रही थी। घर बसाने के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। वक्ती खुशियों के लिए वक्ती रज़ा और खुशी को पसे पुश्त डालना पड़ता है। अभी अरूज की शादी हुई है और तुम घर आ बैठोगी तो मसाइल कम नहीं होंगे बल्कि बढ़ेंगे। लोग क्या कहेंगे? एक की शादी हुई तो दूसरी उजड़ कर आ गई। किस कदर गलत करती हैं माएँ। ज़माने के खौफ से बेटियों की ज़ुबान खुलने नहीं देती। इन्हें समझौते की जंजीरों में जकड़ देती हैं। मजबूरियों की चट्टान इनके नातवा कंधों पर धरकर रुखसत करती हैं और पाबंद कर देती हैं कि इस बार गर्दन झुका कर रखें। सब सहती रहें, चुप रहें, बर्दाश्त करें। किस उम्मीद पर? नहीं, माएँ कोई आस का जुगनू मुट्ठी में नहीं देती। एक नसीहत करती हैं, अपने लहू से वफा के चिराग रोशन करना है तुम्हें। हम खाली हाथ सही तही दामन नहीं। बहुत इज्जत है हमारी। अगर तुमने घर ना बसाया तो लोग हमारी तरबियत पर अंगुश्त नुमाई करेंगे। तुम्हारी बहनों के घर भी बसाने हैं। वो यही नसीहतें जहेज़ में लेकर गई थी। पता नहीं तहमीना भाभी घर वालों को क्या कुछ बताएंगी। उसे तहमीना से रत्ती भर भी अच्छी उम्मीद नहीं थी। यकीन वासिक था वो ज़रूर उसकी राह में बबोल बोएंगी। पहले ही ज़िंदगी दुश्वार गुजार थी, अब मज़ीद मसाइब का सोचकर उसकी नींद उड़ गई थी। कुछ भी कह लूँ, ये लोग मेरा यकीन नहीं करेंगे और वो शख्स, इससे तो कोई उम्मीद रखना अबस है। उसके लिए मेरा वजूद किसी फालतू शय से ज़्यादा नहीं। पहली बीवी और बेटी की मोहब्बत में गुम उसने कभी मेरा अहवाल तक नहीं पूछा। तहमीना भाभी ने अगर मेरे किरदार पर उंगली उठाई तो वो मज़ीद क्या करेगा? इस सवाल का जवाब वो जानती थी, मगर फ़िलहाल सवालिया निशान से आगे सोचने की हिम्मत नहीं कर सकी। एक नया मौजू तहमीना और नाजिया के हाथ लग गया था। सास ने सुना तो हैरान रह गई। तुम मंगनी शुदा थी? क्या ऐब था तुम में जो मंगनी टूटी? अब मुकरना नहीं। तहमीना ने मुझे अभी सब कुछ बताया है। कैसे दीदा दलीदी से वो लड़का तुम्हें तलाक लेने का कह रहा था। अब मुँह से कुछ बोलोगी भी या बुत बनी खड़ी रहोगी? किसने इतनी
हिम्मत दी। ज़ाहिर है तुमने ही उसे उम्मीद दिलाई होगी। इल्ज़ाम नहीं था, कौड़ा था जो उसके रूह पर पड़ा था। वो सास के सवाल का जवाब देती, इससे कबल ससुर की तशरीफ़ आवरी हो गई। वो सब सुन चुके थे। नाश्ते की मेज़ पर यह क्या अदालत लगा रखी है तुमने? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। उनकी धाड़ ने बेटों बहुओं को भी हैरान कर दिया। तहमीना ने खुद देखा है इसके मंगेतर को। वो ज़रा घबराया कर गोया हुई थी। वो उसका फूफीजाद है। बस माजी में जो निस्बत तय थी उसका अब क्या जिक्र। वो कुर्सी खींच कर बैठते हुए बरहमी से बोले थे। बाहिमीन के लिए कुछ कहने को बचा नहीं था। वो किचन में आ गई। अच्छा, आपकी हर बात मान ली, लेकिन अगर ये इतनी ही गैर अहम बात थी तो इन लोगों ने हमसे छुपाई क्यों? ज़ाहिर है ऐब इनकी बेटी में था तो वो बताते क्यों कर? तहमीना और नाजिया के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ आई। दोनों भाइयों ने भी नाश्ते से हाथ खींच लिए। वो सुबह सुबह इस हंगामे से उकताए हुए नजर आ रहे थे। इसहाक साहब की सफ़ेद रंगत में गुस्से की सुर्खी घुल गई। नौशाबा बेगम की ये बात इन्हें खौफ में मुब्तला कर गई है। नौशाबा बेगम, खौफे खुदा करें, आप क्यों अल्लाह की नाराज़गी मोल ले रही हैं? एक नेक लड़की, वो जो आपकी बहू है, उस पर बहतान बांधना इंतहाई शर्मनाक अमल है। मंगनी होना और टूटना आजकल आम बात है। लड़के वाले ज़रा सी बात को बहाना बनाकर लड़की को रद्द करना अपना हक समझते हैं। आज मुझे समझ में आया है कि हमारी बेटी की ख्वाहिश पूरी क्यों ना हुई, क्योंकि बेटी की इज्जत और कदर से आप वाकिफ़ ही नहीं। मुझे आपकी सोच पर अफसोस हो रहा है। शदीद गुस्से में वो बीवी को इसी तरह आप कहकर मुखातिब करते थे। नौशाबा बेगम लब भींच गईं। इस मामूली लड़की की वजह से अपने मिजाजी खुदा की खरी खोटी बातें सुन रही थीं। मुझे इल्म था, मगर ये बात इतनी अहमियत की हामिल नहीं थी। मंगनी ही हुई थी, वो भी सिर्फ ज़ुबानी। फिर बात ख़त्म हो गई, बिल्कुल इसी तरह जैसे जुल्किफल का रिश्ता ख़त्म हुआ। ऐसे ही बाहिमीन की मंगनी उसकी फुप्पो ने ख़त्म कर दी थी। मसला जहेज़ था, इसमें इतना वावेला करने की क्या ज़रूरत है? नौशाबा बेगम पहलू बदल कर रह गईं। यह लड़की का मामला है, लड़के का नहीं। आप इसका मुकाबला हमारे बेटे से तो मत करें। आखिर किस चीज़ में वो हमारे बेटे के बराबर है? इसहाक साहब उनके एतराज़ात खातिर में नहीं लाए। वो हमारे बेटे से 1000 गुना बेहतर है। बल्कि हमारा बेटा इतनी अच्छी लड़की के काबिल ही नहीं। पता नहीं किस लड़की से निकाह कर लिया है उसने। इस बच्ची की ज़िंदगी तुम लोगों ने और तुम्हारे बेटे ने जहन्नुम बना दी है। बुलाता हूँ मैं उसे, कहता हूँ फैसला कर दे। इसहाक साहब जलाल में आकर बेटे का नंबर मिलाने लगे। वो किचन में इनकी बुलंद होती आवाज़ में कह गए, अल्फाज पर कांप गई। फैसला यानी इस घर से बेदखली। काश वो फ़ोन ही ना उठाए। उसने कबूतर की तरह आंखें बंद करना चाहीं, मगर उसने तीसरी बेल पर कॉल रिसीव कर ली। कहाँ हो तुम? फ़ौरन घर पहुँचो, उन्होंने हुक्म दिया। मैंने कहा है मैं शादी में शिरकत नहीं कर सकता, आउट ऑफ सिटी हूँ, वरना फ़ौरन हाजिर हो जाता। वो इस जवाब पर खौल गए। ओहो, तो तुम क्या काजी हो जो तुम्हारी गैर हाजिरी के सबब निकाह रुके रहेगा? हो गई है शादी, तुम्हारी गैर मौजूदगी की वजह से काम तो रुक नहीं सकते। अब घर पहुँचो, अहम बात करनी है तुमसे। वो तैश में थे मुझसे, और अहम बात? हैरान कुन है ये इंकशाफ। किस सिलसिले में बात करनी है? वो पुरसकून था और उसका सुकून इन्हें ग्रां गुजर रहा था। यहाँ आओ और बाहिमीन का फैसला करो। अगर उसे तहफ़्फ़ुज़ और इज़्ज़त नहीं दे सकते तो ये कागज़ी रिश्ता ख़त्म कायम रखने की भी ज़रूरत नहीं। रहना अपनी बीवी और बच्ची के साथ। नौशाबा बेगम ने सुख का सांस लिया। अच्छा ये था, ये कहानी ख़त्म होने जा रही थी। इस लड़की से इन्हें भी बैर हो गया था। नाजिया का चेहरा चमक गया। तहमीना भी मुस्कुरा दी। अयूब और अदरीस हैरान थे। जी, जैसे ही फ्री हुआ पहुँच जाऊँगा और इस रिश्ते के मुतल्लिक भी आपके उबहम सुन लूँगा, उसने तुरंत जवाब दिया। वो यकीनन तिल मिला रहे थे। जुल्किफल दूर बैठा भी अपने वालिद के गुस्से के ग्राफ से आगाह था, जो इस वक्त आसमान को छू रहा था। हाँ, तुम जैसा बेरोज़गार आवारा भी मसरूफ़ हो सकता है, ये भी लतीफ़ा है। उसने बग़ैर बहस किए राब्ता मुनक़ता कर दिया। देख लो, ये तमीज़ है इसकी। बाप की बात मुकम्मल नहीं हुई और इस नाखल्फ ने फ़ोन बंद कर दिया। नौशाबा बेगम भी उसकी इस आदत से आजिज़ थीं। 2 बातें ज़्यादा नहीं सुनता था वो, आप जानते हैं उसे, वो किसी जिम्मेदारी का अहल नहीं। फिर भी उसकी शादी कर दी। अयूब ने दबे लफ्ज़ों में अनाथ ज़ाहिर किया। बाप ने घूर कर देखा। तुम चुप ही रहो तो अच्छा है, तुम्हारे मुतल्लिक भी कुछ अच्छी बातें सुनने को नहीं मिल रही। वो गड़बड़ाकर अपनी जगह से उठ गया। वो ना खल्फ सही, मगर अब आप इस रिश्ते के हक़ में कुछ मत कहिएगा। अच्छा है, वो बाहिमीन को तलाक देकर अपनी ज़िंदगी ढंग से गुजारेगा। लड़की पसंद की होगी तो उसकी जिम्मेदारियों को भी समझेगा। नौशाबा बेगम ने नया मौजू शुरू होते देख उजलत में बात को इसी समत मोड़ दिया। उनके तईं इस रिश्ते का खात्मा सब मसाइल का खात्मा था। अयूब सुख का सांस लेकर डाइनिंग रूम से निकल गया। अदरीस को भी ऑफिस के लिए निकलने में ताख़ीर हो चुकी थी। वो भी खुदाफिज कहकर चला गया। इसहाक साहब नाश्ते की तरफ मुतवज्जो हो गए, मगर उन्होंने किसी राय का इजहार नहीं किया। उसने मायरा के नंबर पर कॉल मिलाई थी। वो जैसे मुंतज़िर थी, फ़ौरन ही कॉल रिसीव कर ली। अस्सलाम वालेकुम जुल्किफल, कहाँ हो? मैं कब से कॉल कर रही हूँ, कब आओगे तुम? उसने गहरी सांस ली थी।
कल ही तो आया हूँ, वापसी अभी तो मुश्किल है, यहाँ बहुत सी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी है। दूसरे मुल्क जाना आसान नहीं, फिर जॉब का भी मसला है। खैर, आयज़ा कैसी है? उसने इस्तफसार किया। अब कदरे बेहतर है। मायरा ने उसे परेशान करना मुनासिब नहीं समझा, वरना गुज़िश्ता शब आयज़ा की तबीयत फिर ख़राब हो गई थी। मुझे इसी की फ़िक्र थी और अब ये दूसरी परेशानी। नाज़िया भाभी साहिबा ने घर वालों को बता दिया है। मुझे यकीन था वो हमें देखकर चुप नहीं रहेंगी। दूसरी जानिब मायरा के सीने में सांस अटकी थी। घर वाले क्या कहते हैं? वो मुस्तफसर हुई। बाबा ने बुलाया मगर मैं तन्हा जाकर उनसे बात नहीं करना चाहता। आयज़ा को देखकर उनका गुस्सा शायद कम हो जाए। उसे ऐसी कोई उम्मीद नहीं थी। वो पल भर के लिए चुप रह गई। और तुम्हारी बीवी, क्या तुम्हें उसकी फ़िक्र हो रही है? वो इस सवाल पर सर झटक गया। बाबा ने बात ही ऐसी की है कि मुझे तशवीश होने लगी है। बाबा फैसले की बात कर रहे थे। क्या ये इतना ही आसान है? पहले उसे मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मेरी ज़िंदगी में शामिल कर दिया और अब गुस्से में इतनी बड़ी बात कह दी। वो तो खैर कुछ कहती नहीं, बहुत डिसेंट और सख्त जान है। पता नहीं ये खबर सुनकर कैसा रिएक्ट किया होगा। उसे कोई अंदाज़ा नहीं हो सका। उसके नज़दीक वो ग्रेस की तहों में परत दर परत लिपटी पहेली जैसी शख्सियत की हामिल थी। हाँ, मगर उसकी भीगी भीगी नम आंखें हमेशा ज़ुल्किफ़ल का ताक़ुब करती थीं। फिर अब वो ज़ुल्किफ़ल का इरादा जानना चाहती थी। मैं तो बता चुका हूँ कि मैं क्या चाहता हूँ। बाबा और अम्मी को पोती की बहुत ख्वाहिश है। वो तो खुश होंगे, इसे यकीन था, मगर बेटे की खुफिया शादी को एक्सेप्ट करना मुश्किल होगा। मैं बीमार बच्ची के साथ ज़हनी और आसाबी इम्तिहान से गुजरना नहीं चाहती। मैं जहाँ हूँ वहीं ठीक हूँ। ज़ुल्किफ़ल की पेशानी पर बल पड़ गए। मुझे आयज़ा की फ़िक्र है और किसी बात की परवाह नहीं। वो ज़ुल्किफ़ल की बात सुनकर सुलग उठी। एक माँ से ज़्यादा औलाद की किसी को फ़िक्र नहीं हो सकती। मायरा ने तल्ख़ लहजे में कहकर राब्ता मुनक़ता कर दिया। ज़ुल्किफ़ल की नीली आंखों में सोचों का अक्स लहराया। मायरा इस घर में जाने के लिए आमादा नहीं थी। कई तरह के तहफ़्फ़ुज़ात लायक थे और उसे और ज़ुल्किफ़ल को एक और फ़िक्र सताने लगी थी। मेरी बीवी और बच्ची की खबर घर वालों को तो गुस्सा दिला रही होगी, मगर उसकी खामोश शिकवा किना आंखों में एक उम्मीद की जलती जोत भी बुझ गई होगी। उसे मायरा की ज़िद तपिश दिलाती थी, मगर एक मायरा के मामले में अपने गुस्से को लगाम डाले रखना उसकी मजबूरी थी। बाज़ औक़ात रिश्ते इंसान को किस कदर बेबस कर देते हैं, ये बात ज़ुल्किफ़ल इसहाक़ से बेहतर कौन जानता था, जो पहले शादी के लिए मजबूर किया गया और अब मायरा और आयज़ा की जिम्मेदारी ने उसे अनदेखी जंजीर में जकड़ लिया था। फिर भी वो इस लड़की की बेबसी महसूस कर रहा था जिसे उसने उम्मीद का कोई जुगनू नहीं थमाया था। इतनी किरदार कुशी के बावजूद वो यहाँ थी, एक फ़ैसले की मुंतज़िर। वो कैसे कह देती उसे तलाक नहीं चाहिए। वो अपने हर हक से दस्तबरदार हो चुकी है, मगर वो लोग उसे इस घर में रहने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। उसके किरदार पर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे थे और इनके लफ्ज़ों की मार से वो अदमुई हो गई थी। वाह भाई, इस शक्ल पर आशिक भी पाल रखा है। कैसे कैसे लोग ऐसी लड़कियों के चुंगल में फंस जाते हैं, मगर शौहर को काबू नहीं कर सकी। वो तो निकल गया हाथों से और अब तुम भी इस घर से निकल जाओगी। नाज़िया उसके बुझे हुए चेहरे से हिस्स उठा रही थी। वो ज़ुबान दांतों तले दबाए उसे कोई भी जवाब देने से हतल मकदूर गुरेज बरतती। अभी बेचारी सौतन का गम मना रही थी, अब तलाक का मातम करेगी। ऐसी सोगवार सूरत पर तो हर रोज़ नई अफ़ताह ही आएगी। हमें देखो, शौहर की मनचाही औरतें हमेशा शादा और फरहां नजर आती हैं। तहमीना और नाज़िया की आवाज़ें समात में गड़ रही थीं, चुभन थी कि पल पल बढ़ रही थी। बस कल का इंतज़ार है, फिर तो उसे घर बदरी का बाकायदा नोटिस मिल जाएगा। 3 लफ्ज़ कहकर ज़ुल्किफ़ल फिर ये सूरत हमें नहीं देखनी पड़ेगी। वैसे भी हर बात तो इसके इल्म में है। नाज़िया ने हाथ झाड़े। वो तही दामन थी, इस रिश्ते की सलामती के लिए मकदूर भर कोशिश कर चुकी थी। उसमें इन लोगों को जवाब देने की सकत नहीं थी। अगर वो ज़ुबान खोलती तो शायद उसके शौहर के फैसले से पहले वो लोग उसे बाहर का रास्ता दिखा देते, और वो इस तरह नहीं जाना चाहती थी। अपनी बर्दाश्त को, सब्र व इस्तक़लाल को आखिरी हद तक आज़मा लेने के बाद वो अपनी ज़ात, अपने किरदार पर लगे इल्ज़ामात का जवाब देकर जाना चाहती थी। दूसरा दिन भी गुजर गया और तीसरा भी। वो दिन शुमार कर रही थी, मगर घर की दीगर ख़वातीन शिद्दत से ज़ुल्किफ़ल की आमद के मुंतज़िर थीं। वो आया तो हमेशा कितना उजलत में था। नुशाबा बेगम और इसहाक़ साहब किसी अजीज़ के घर गए हुए थे, वरना उसकी आमद पर ऐसी खामोशी न होती। वो कुछ कागजात निकाल रहा था। हमारा निकाहनामा कहाँ है? उसके इस्तफसार पर वो पूरी जान से लरज़ गई। निकाहनामे की क्यों ज़रूरत पड़ गई? क्या तलाक के लिए दिल गहरी खाई में जा गिरा? उसने खुद ही किसी दराज से निकाहनामा बरामद कर लिया और दूसरे कागजात के साथ रखने लगा। बाहिमीन का दिल उसे देखकर अंदर ही अंदर लरज़ रहा था। वो जानती थी नाज़िया और तहमीना उसे सब बता चुकी हैं, बल्कि नौशाबा बेगम ने भी उसे उसकी साबका मंगनी की इत्तला नई खबर की तरह दी थी। उसने ज़ुल्किफ़ल का चेहरा बहुत तवज्जो से देखा था।
وہ اس کے متوقع رویے کا اندازہ لگانا چاہتی تھی، مگر وہی بات کہ وہ چہروں کی تحریر اور آنکھوں کی زبان سے نابلد تھی۔ اس نے لوگوں کو پڑھنے کا دعویٰ کبھی نہیں کیا تھا۔ وہ جانتی تھی انسانی رویوں کی پہیلی سلجھانا الجبرا کے سوال سے زیادہ مشکل ہے، اور اگر الجھا ہوا پیچیدہ الجبرا کے سوال جیسا انسان شوہر ہو تو 1000 کتابیں پڑھنے کے بعد بھی اس کے رویے کا جواب دینا مشکل ہو سکتا ہے۔ اپنے مزاجی خدا کو اس قدر تو جان گئی تھی کہ وہ ایک مشکل پسند بندہ ہے، آسانی سے سمجھ میں نہیں آئے گا۔ شاید وہ لمحہ آ ہی گیا جس کے بعد یہ کمزور صاحبان چھن جائے گا۔ مجھے واپس والدین کے گھر جانا پڑے گا۔ ذوالفقار کچھ جلدی اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پتہ نہیں کیا کھوج رہی تھی، شاید اپنا چین، سکون اور قرار، مگر یہ چیزیں وہاں کہاں ہو سکتی تھیں؟ اس شخص کے پاس ناممکن۔ کوئی مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ وہ مخاطب کیے جانے پر چونک کر نگاہ اس پر سے ہٹا گئی۔ کیسی بے لگام نگاہ ہے! لاکھ قابو کرتی ہوں مگر پھر اس کا تعاقب کرنے لگتی ہے۔ کروا دیا نا شرمندہ، اور اب جب سب ختم ہو رہا ہے، وہ الفاظ ڈھونڈتی رہ گئی۔ ہائے ذوالفقار! نازیہ کی آواز پر وہ کرنٹ کھا کر پلٹی۔ ذوالفقار کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ اس نے دستک دینے کو بھی زحمت گوارا نہیں کی تھی۔ کچھ مینر سیکھو، کسی کے کمرے میں دستک دے کر آیا جاتا ہے۔ وہ سخت کبیدہ خاطر ہوا۔ میں یہاں پہلی بار تو نہیں آئی۔ خیر یہ بتاؤ اس کا فیصلہ کب کرو گے؟ نازیہ پر اعتماد تھی۔ وہ 3 دن کے دوران 2 بار اسے کال کر چکی تھی۔ ذوالفقار نے رابطہ منقطع کر کے اس کے غصے کی آگ کو بھڑکا دیا تھا۔ وہ لڑکی اپنی کزن کی ہمراہ تھی۔ اب میں کیا کہوں، بھابھی ہی بتائیں گی، پھر تم فیصلہ کرنا۔ یہ میسج اور اس طرح کے کئی میسیجز اس نے بھیجے تھے۔ اسے امید تھی اس پتھر میں سوراخ وہ ڈال چکی ہے۔ اسے 2 لخت کرنے کے لیے آخری کارگر ضرب لگانے کی ضرورت ہے، اور یہ کام اس کی محبت اور توجہ انجام دے سکتی تھی۔ کیسا فیصلہ؟ استجاب و عارفانہ پر وہ مسکرائی۔ باہمین ہاتھ مسلنے لگی۔ اوہو بھائی، طلاق کی بات کر رہی ہوں۔ اب وقت آ گیا ہے، اس اندھیری راہ سے پیچھا چھڑا کر تم واپس روشنیوں کی طرف آ جاؤ۔ نازیہ کی دیدہ دلیری سے اس کے شوہر کو ترغیب دے رہی تھی، اور وہ تھی کہ اپنی جگہ موم کا مجسمہ بنی کھڑی تھی۔ ہوش میں تو ہیں آپ، یا اپنے شوہر کی طرح ہوش و حواس کہیں گروی رکھ دیے ہیں؟ کیا بول رہی ہیں؟ احساس ہے آپ کو؟ وہ بھڑکا تھا۔ اوہ کم آن ذوالفقار، یہ آپ جناب سب چھوڑ بھی دو۔ یاد ہے ہم میں کتنی بے تکلفی تھی، اور محبت تو تم مجھ سے اب بھی کرتے ہو۔ اس نے دانت پیسے تھے۔ سخت افسوس ہے مجھے اس نام نہاد دعوے پر۔ اب ہمارا ایک احترام کا رشتہ ہے۔ پچھلی باتوں کو نہ دہرائیں، آپ اپنی گرہستی سنبھالیں، مجھے میرے معاملات دیکھنے دیں۔ وہ تندو تیز نگاہ اس پر ڈال کر دروازے کی طرف آیا تھا۔ صاف اشارہ تھا کہ وہ جا سکتی ہے۔ وہ مسکراتی ہوئی اس کے نزدیک آ کر رک گئی۔ کون سے معاملات دیکھو گے تم؟ اس والی بیوی سے تم غافل ہو۔ بیچاری کے پاس پہننے کے لیے ڈھنگ کے کپڑے تک نہیں۔ بہن کی شادی میں بھی بس مانگے کے کپڑے پہننے کی نوبت آ گئی تھی۔ میں نے کل ہی اپنے 4-5 سوٹ بھی بھجوائے تھے۔ باہمین اس سفید جھوٹ کو سن کر بھی حرکت میں نہیں آئی۔ نہ لبوں نے جنبش کی اور نہ ہی اس نے آنکھوں میں حیرت سمیٹ کر اس دروغ کو عورت کو دیکھا۔ وہ سمجھ گئی تھی نازیہ فطرتاً جھوٹی اور فسادی ہے۔ جسٹ شٹ اپ اینڈ گیٹ آؤٹ۔ ذوالفقار نے قہر آلود نگاہ اس پر ڈالی تھی۔ یہ لڑکی تمہارے لائق نہیں۔ دیکھ لو کیسی بد فطرت ہے۔ وہاں اپنے کزن کے ساتھ رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھی۔ شٹ اپ! ایک اور لفظ نہیں۔ وہ مزید بھی گوہر افشانی کرتی کہ وہ دھاڑا تھا۔ نازیہ پوری جان سے لرز گئی۔ بد فطرت میں نہیں، آپ ہیں۔ بدنیت بھی اور بدگو بھی۔ آپ مجھ پر بہتان باندھ رہی ہیں۔ باہمین کی آواز بلند نہیں تھی، مگر خاموش رہنا اس کے لیے سے میں قاتل بن سکتا تھا۔ تم مجھ سے زبان درازی کر رہی ہو۔ نازیہ آگے بڑھ کر اس کی گردن دبا دینا چاہتی تھی، لیکن سامنے موجود مضبوط ڈھال نے نازیہ کو اس کے ارادوں میں کامیاب نہیں ہونے دیا۔ ذوالفقار نے نازیہ کا بازو پکڑ کر اسے روکا تھا۔ چھوڑو مجھے، میں جان لے لوں گی اس عورت کی، میری اترن پہننے والی۔ یہ شخص جو تمہارا شوہر ہے، اسے بھی میں نے چھوڑا تھا۔ باہمین کا چہرہ تاریک ہو گیا، جبکہ ذوالفقار کے دماغ کو ان الفاظ نے بھٹی کی طرح سلگا دیا۔ زبان سنبھال کر بات کرو، میں تمہارے استعمال شدہ کوئی چیز نہیں۔ وہ دھاڑا تھا۔ کیوں؟ اپنے اور میرے تعلق کی پردہ پوشی کر رہے ہو۔ سارا زمانہ جانتا ہے تم مجھ سے محبت کرتے تھے۔ وہ بے باکی سے گویا ہوئی۔ لعنت بھیجتا ہوں میں تم سے محبت پر۔ تمہیں تو رشتوں کا بھی لحاظ نہیں۔ شادی شدہ ہو کر گزرے ماضی کا ذکر کر رہی ہو۔ اپنی بے باکی کو لگام ڈالو۔ وہ غرایا تھا۔ مجھے نہیں، یہ نصیحت اپنی بیوی کو کرو۔ وہ بھی میکے جا کر پچھلی محبت کی تجدید کر رہی تھی۔ ایک سنسناتا تیر اس کی زبان سے آزاد ہوا اور باہمین کے دل میں پیوست ہو گیا۔ تم ایک انتہائی بد زبان اور بد فطرت عورت ہو۔ اپنی زبان پر اب میری بیوی کا نام نہ لائیں تو میں ہر لحاظ فراموش کر دوں گا۔ اس کے غصے کا گراف بڑھ گیا۔ پرانی محبت سے ایسا ناروا سلوک ظاہر کرتا ہے۔ تم مجھے بھولے نہیں، تم تو شاید اب بھی ماضی کے بھنور میں پھنسے ہو۔
वो इठला कर बोली थी, मोहब्बत तो तुम फरामोश नहीं कर सकीं। अगर अब भी तुम ये समझती हो कि मैं इन हरकतों से तुम्हारी तरफ माइल हो जाऊंगा तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। उसने नाजिया का बाजू झटके से छोड़ा। वो लड़खड़ा गई। राहदारी में कदम रखते ही खुले दरवाजे से नजर आते इस मंजर को देखकर अयूब के खून में उबाल उठने लगे। जुल्किफल अयूब धाड़ा था। नाजिया ने पलटकर उसे देखा, फिर फौरन ही वावेला करने लगी। देखें अयूब, ये शख्स मुझे किस तरह ट्रीट कर रहा है। क्या खता है मेरी? घर वालों को सच बता दिया तो इसने हमें अपना दुश्मन ही समझ लिया। ये समझता है हम इसे देखकर जलते हैं, हसद करते हैं इससे। नाजिया की चीखों पुकार ने घर की दीवारों को लरजा दिया। अयूब अभी बाहर से आया था। ये आवाज़ें उसे चौंका गई थीं। तहमीना और अदरीस भी लिविंग रूम से उठकर आ गए। तमीज़ लिहाज का दामन बिल्कुल ही छोड़ दिया है तुमने। नाजिया बड़ी भाभी है तुम्हारी, ये कैसा जानवरों वाला रवैया अख्तियार कर रहे हो तुम। अयूब दांत किचकिचा रहा था। मेरा इस औरत से कोई रिश्ता नहीं। अपनी बीवी को बावर करवा दें कि मेरे मामलात से दूर रहे। नाजिया के शोले उगलते लहजे से बाहिमीन जल रही थी। और तुम मेरा नाम किस हिसाब में लेते हो? आज तक भाभी नहीं कहा मुझे। ज़ाहिर है तुम्हारे दिल से साहब का मलाल ही नहीं जाते। नाजिया ने एक और वार किया। अयूब ने बीवी का बाजू दबोचा। बकवास बंद करो तुम अपनी, और आइंदा इससे मुखातिब होने की ज़रूरत नहीं है। अयूब भी तिल मिला रहा था। मुझे कोई शौक़ नहीं है मुखातिब होने का। यही अपनी बीवी के करतूत पूछ रहा था। बाहिमीन का सर चकराने लगा था। ये औरत किस तरह फराटे से झूठ बोलती थी। मुझे तुमसे कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं। मैं अपनी बीवी से बेखबर मर्द नहीं। मुझे अपने शौहर की तरह मत समझो। इस तान भरे अंदाज पर बाहिमीन को गश आने लगे। तुम जैसा बाखबर भी मैंने नहीं देखा। हफ्तों बाद घर आते हो और कह रहे हो कि मैं बेखबर हूँ। ठीक ही कह रहे हो सब। तुम जैसा शौहर होगा तो बीवी बेचारी दूसरे मर्दों की तरफ मुतवज्जो तो होगी ही। अयूब के अल्फाज ने बाहिमीन को ज़मीन में गाड़ दिया, जबकि जुल्किफल ने जाबराना अंदाज में अयूब का गिरेबान पकड़कर उसके मुंह पर मुक्का जड़ा था। बाहिमीन के हलक से घुटी घुटी चीख बरामद हुई थी। अदरीस और तहमीना भी आ गए थे। वो सूरत हाल बिगड़ती देखकर आगे बढ़कर अयूब को जुल्किफल के चुंगल से छुड़ाने लगे थे। वो दोनों भाइयों से बुलंद कामत था। उसका वर्जिशी जिस्म देखकर ही अंदाज़ा होता था कि वो ताकत का मुजाहरा करने पर आया तो अच्छों अच्छों को धूल चटा सकता है। अयूब का चेहरा चंद लम्हों में बिगड़ गया। अपनी तरह मत समझे दूसरों को। वो मेरी बीवी है। आप जो हैं वो मैं अच्छी तरह जानता हूँ। अपनी मर्जी करके भी तो आपको करार नहीं। अपने वालिदैन को और शायद खुद को भी धोखा दे रहे हैं आप। बाहर की रंगीनियों ने आपका बातन मैला कर दिया है, और आपकी बीवी से भी ये बात मख्फी नहीं है। आप दोनों एक दूसरे के ही लायक थे। वो बहुत बुलंद आवाज़ में बोल रहा था। समझते क्या हो तुम खुद को? तुम्हें इस घर से निकलवाना दिया तो नाम बदल देना मेरा। अयूब भी आपे से बाहर हो रहा था। अगर अब्बू को आपके करतूत और बदगोई का इल्म हुआ तो घर से आप दोनों निकलेंगे। इसने अयूब और नाजिया को घूरा था। भाभी, भाई, आप दोनों गवाह रहना कैसे ये हमें धमकियां दे रहा है। पहले मुझे हरासा कर रहा था, और जब मेरे शौहर ने मुदाखलत की तो मरने मारने पर तुल गया। नाजिया की आंखों से झुरझुर आंसू बहने लगे। जुल्किफल, पहले तुम बाहर हंगामा करते थे, जेल जाते थे, अब घर में भी बदमाशी शुरू कर दी। घर और अपनी बीवी की जिम्मेदारी तुमने कभी नहीं उठाई, और तुम ऐसे जाहिर कर रहे हो जैसे तुम्हारी नाकाम जिंदगी के जिम्मेदार अयूब और नाजिया हैं। अदरीस भी उस पर चढ़ दौड़ा। हाँ, नहीं उठाई मैंने कोई जिम्मेदारी, मगर मेरी बीवी पर उंगलियां आप लोग उठा रहे हैं। वो इस घर की सारी जिम्मेदारियां उठाती है। कम अज़ कम इसका एहसान तो माने, और अगर एहसान नहीं मानते तो इल्ज़ाम भी ना लगाएं। वो तल्ख लहजे में बोलता दूर खड़ी बाहिमीन के लिए लड़ रहा था। वो जो इस तमाशे का मौजू होते हुए भी इसका हिस्सा नहीं बनी थी, तो वजह वही शख्स था जिसे समझना अब और भी पेचीदा हो गया था। वो उसका इतना वही ख्वाह और कदरदान था तो पहले क्यों नहीं इजहार किया? पहली शादी क्यों छुपाई? अपने घर वालों के सामने मजबूर था, मगर उसे तो बता सकता था। दिल में फूल खिलने के बजाय सोचों का खारदार जंगल उग आया। अब बात आर या पार होगी। इस घर में तुम रहोगे या मैं? अयूब को वासिक यकीन था उसे कोई वजाहत सफाई नहीं देनी पड़ेगी, बहुत आराम से फैसला हो जाएगा। उसी वक्त जुल्किफल का मोबाइल बजने लगा था। उसने फ़ौरन कॉल रिसीव की। क्या हुआ है? तुम रो क्यों रही हो? संभालो खुद को, मैं अभी आता हूँ। ओह कम ऑन, बी ब्रेव। वो 5 महफूज सांस भी नहीं ले सके थे। दूसरी जानिब कौन हो सकती है? उन्होंने बखूबी अंदाज़ा लगा लिया। यानी तुमने वाकई दूसरी शादी कर ली है? तहमीना भाभी की सरसराती आवाज़ में हैरानी थी। अब किसी तस्दीक व तहकीक की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसने तहमीना भाभी या किसी और की तरफ देखा भी नहीं और उजलत में अपने कागजात वाली फाइल लेकर निकलता चला गया। बाहिमीन भुरभुरी रेत की तरह ढह गई। जुल्किफल इसहाक, इस तरफदारी से मुझे क्या फ़ायदा हो सकता है जब तुम्हारा दिल ही मेरे हक़ में ना हो सका? ये सब तुमने इसलिए कहा क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारा हरीफ और रकीब है, वरना तुम्हें मुझसे कोई सरोकार नहीं। दिल पर तेजाब सा गिर गया। चला गया वो अपनी महबूब बीवी के पास।
क्या मिल गया तुम्हें आग लगा कर? नाजिया तनफन करती चली गई। अयूब और अदरीस भी नहीं रुके। तहमीना इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट लिए खड़ी रह गई। अब तुम्हारे यहाँ दिन गिने जा चुके हैं। नाजिया तुम्हें निकलवा कर ही दम लेगी। उसका बाज़ौक़ लहजा दिल की खस्ता हालत इमारत को ढाता, कारी ज़रब लगाता। पुरगुरूर लहजा उसकी आंखों को धुंधलाहट बख्श गया। इतनी ज़ूदरंज और दिल गिरफ्ता तो वो कभी नहीं होती थी। उसकी वसीले उम्मीद पर किसी ने बड़ी बेदर्दी से द्रांति फेर दी थी। वो वही शौहर के लिए अनचाही थी। इनके मन को कोई और भाग गई तो बस अब रख्ते सफ़र बांधने का वक्त आ गया है। उसने बददिल होकर कमरे में पनाह ले ली, मगर कुछ ही देर में घर के कामों के लिए उसी के नाम की पुकार पड़ने लगी। महारानी साहिबा, इस घर में रहना है तो काम भी करने पड़ेंगे। कमरा नशीन होकर नहीं बैठ सकती। मुफ्तखोरों की तरह नाजिया नाखून तेज करके उसके पीछे पड़ी हुई थी। वो लबसिए रोज़मर्रा के कामों में लग गई। यहाँ रहना था तो दिल में पैवस्त होने वाले तीरों को दिल से लगा कर रखना मजबूरी थी। शायद उसकी रियाजतों का अजर वो चंद अल्फाज ही थे जो ज़ुल्किफ़ल ने ना जाने किस जज्बे के तहत कह दिए थे। इससे ज़्यादा की तवक्को करना अबस था। देख लें कैसे घुन्नी मिसनी है। उसने ज़ुल्किफ़ल के कान भरे और दो भाइयों को दस्तो गिरेबां करवाया। ज़ुल्किफ़ल ने इससे सवाल करना तो कुजा, उल्टा हमें ही बदकिरदार और बदफितरत बता दिया। अयूब मुझसे खफा है, इनका ख्याल है मैं ही गलती पर हूँ। मैं उलझी थी ज़ुल्किफ़ल से। वो अपने वालिदैन को बुलाकर चहको पहको रो रही थी। अगर ससुर एक बहू की तरफदार थे तो सास अपनी भांजी को पसंदीदा बहू गर्दान रही थी। कौन कह सकता था ये आते जाते बाहिमीन पर ताक ताक कर हमले कर रही थी और अब अचानक मजलूम बन गई थी। हम यहाँ अपनी बेटी को नहीं छोड़ सकते। मैं तो इस घर में नाजिया की शादी के ही खिलाफ था, मगर तुम्हें ही बहन की मोहब्बत और भांजे की काबिलियत नज़र आ रही थी। नाजिया के वालिद अनवर बीवी को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने लगे। आप लोग क्या चाहते हैं? इसहाक साहब गुस्सा जब्त करके मुसफसर हुए। बेटे की खामोशी और बीवी की तरफदारी से वो कबीदा खातिर हो चुके थे। साफ बात है, अब या तो यहाँ हमारी शहजादियों जैसी बेटी रहेगी या फिर इस आवारा लड़के की बदफितरत बीवी। नाजिया की वालदा जहरखंद हुई। जाहिर है इनकी बेटी का पलड़ा भारी था। उसे शौहर और सास की हमायत हासिल थी। जेठ जिटानी उसके मुनोसो गमख्वार थे, बल्कि ज़ुल्किफ़ल तक कभी इनकी बेटी की मोहब्बत का दम भरता था। यहाँ अगर कोई अनचाही हस्ती थी तो वो सिर्फ बाहिमीन थी, लिहाजा जाने का उज़्न भी यकीनन उसके हिस्से में आने वाला था। अज़मत आपा, ज़ुबान को लगाम दें। मेरे बेटे और बहू के लिए अब कोई गलत सलत बात मत कीजिएगा। जिस कदर नाजिया का इस घर पर हक है, उतना ही हक मेरी दूसरी बहुओं का भी है। बाहिमीन तो इस घर की सबसे छोटी बहू है। इसकी अहमियत अपनी जगह मुकद्दम है। नाजिया को हुस्न सलूक और अफ़हाम व तफ़हीम का दर्स देने के बजाय आप लोग इस चपलिश को तूल दे रहे हैं। ये हमारे बच्चे हैं, हम इन्हें समझा बुझा लेंगे। आप लोग इन मामलात से दूर रहें। उनके फैसले से सरताबी की मजाल बीवी या बेटे को नहीं थी, लेकिन बहू ने कहकर सर झटक दिया। मैं अब यहाँ एक मिनट नहीं रहूँगी। आखिर में मैं ही क्यों सबकी बातें बर्दाश्त करूँ? मुझे यहाँ नहीं रहना। वो जाने के लिए खड़ी हो गई। उसका रुख अपने कमरे की तरफ था ताकि अपना सामान ले सके। तहमीना फ़ौरन उसके पीछे लपकी। ऐसे कैसे जाओगी? बस चंद दिन की बात है। इस बाहिमीन का बसना मुश्किल है और फिर जो तमाशा लगेगा वो भी देखने से महरूम रह जाओगी। अभी तो ज़ुल्किफ़ल की भी वाले साहब के हाथों खिंचाई होगी, फिर वो दूसरी बीवी को लेकर आएगा तो खुद ब खुद इसका पत्ता साफ हो जाएगा। भला कोई औरत सौतन को बर्दाश्त कर सकती है? वही बाहिमीन को निकलवा देगी। आखिर वो मनचाही मन भाई होगी। ज़ुल्किफ़ल उसी की सुनेगा। तहमीना को उसे इस बेवकूफ़ाना फैसले की उम्मीद हरगिज़ ना थी। उसने दबे लफ्ज़ों में उसे समझाया, मगर वो इस वक्त उलझी हुई थी। बाहिमीन जाएगी तो दूसरी आ जाएगी और उसे निकालना आसान भी ना होगा। आखिर वो बेटी की माँ है। पोती की कितनी ख्वाहिश है इन लोगों को, और ये ख्वाहिश इस तरह पूरी हो गई है। हमारे सरों पर अब वो आकर मुसल्लत हो जाएगी। नाज़िया झुंझला रही थी और ये झुंझलाहट तहमीना की समझ से बाहर थी। अरे, जब इसे निकलवा देंगे तो इसका भी कुछ ना कुछ कर ही लेंगे, मगर तुम्हारे जाने से काम ख़राब हो जाएगा। बाहिमीन तो और शेर हो जाएगी। बात नाज़िया को समझ में आ गई थी, मगर अब मैं रुकूं कैसे? उसे फ़िक्र लाहक हुई। मैं हूं ना, मैं इसरार करूंगी, फिर तुम्हारा शौहर भी मनाएगा तो रुक जाना। इसका मसला चुटकियों में हल हो गया। मगर अब तुम्हें भी ज़रा अयूब को लगाम डालनी चाहिए। वो अपनी किसी पुरानी क्लास फेलो के साथ अक्सर नज़र आने लगा है। पहले भी किसी लड़की के चक्कर में था और अब तो ये दूसरा मामला तूल पकड़ रहा है। उस पर मुस्ताद उसकी बिगड़ती आदतें, उसकी तरफ बढ़ने जाने वाली लापरवाही और तुम्हारी बेफिक्री मुझे हैरान करती है। तहमीना जानती थी उसे ये मौजू नहीं पसंद। उसने अब भी पेशानी पर उभरने वाले बलों को नहीं छुपाया। वो शुरू से दिल फेंक है। उसके नज़दीक अयूब की अहमियत नहीं थी। उसके शुगर मुसरफियात और दिल लगी की क्या अहमियत होती? यही सब बातें नाज़िया के हक़ में जाती थीं। वो बहुत आसानी से अचानक रिश्ता ख़त्म करने का सोच चुकी थी। अब जब बाहिमीन की कमज़ोरी हाथ लगी थी, इससे बेशतर ज़ुल्किफ़ल की ज़िंदगी में कोई और लड़की आ चुकी थी।
وہ یہاں سے کب جانا چاہتی تھی، بس اب ایوب کے ساتھ رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس سے شادی نازیہ کو اپنی زندگی کی فحش غلطی لگنے لگی تھی۔ وہ دل پھینک حاسد اور کینہ پرور شخص تھا۔ نازیہ نے شادی اپنے ہی چھوٹے بھائی کو نیچا دکھانے کے لیے کی تھی اور وہ کامیاب ٹھہرا تھا۔ نازیہ سے بہر صورت ذوالکفل کی زندگی میں دوسری عورت برداشت ہو رہی تھی۔ اس کا ذہن بس ماضی کے کھنڈرات سے محبت کے گمشدہ خزینے دریافت کرنے میں کوشاں رہتا تھا۔ وہ خود بیکل تھی اور دوسروں کی زندگی کا سکون غارت کرنے کا عہد کر چکی تھی۔ آج کل باہمین کی دعاؤں کا سلسلہ بڑھ گیا تھا۔ 5 وقت نماز کے علاوہ اس کا زیادہ وقت گھر کے کام کاج میں گزرتا تھا، مگر آج کل وہ خوش و خصوص سے اپنے رب کے حضور سربہ سجود رہنے لگی تھی۔ وہ نفلی روزے بھی رکھ رہی تھی۔ کام کاج سے بچنے کا یہ اچھا طریقہ ہے۔ بھئی اس نیک بیوی کو ہماری فکر نہیں، نہ صبح ناشتہ بناتی اور نہ ہی دوپہر میں کھانا۔ آپ اسے سمجھا دیں، میرے لیے ناشتہ بنائے۔ تہمینہ نے بھی اسے سخت نظروں سے گھورا۔ نازیہ 10 بجے سو کر اٹھی تھی۔ تہمینہ بھی ابھی کمرے سے برآمد ہوئی تھی۔ ناشتہ ایک ہی دفعہ بنے گا، اس لیے یہ تردد آپ خود کر لیں۔ باہمین نے پہلی بار کسی کو صاف جواب دیا تھا۔ شوہر نے ذرا طرفداری کیا کر لی، تمہاری تو زبان چڑھنے لگی۔ واہ بھائی، اسے کہتے ہیں ہماری بلی ہم ہی کو میاؤں۔ تمہیں اس گھر میں رکھا ہوا ہے، اسے احسان مانو، ورنہ ابھی نکال باہر کروں گی۔ جاؤ اور ناشتہ بنا کر لاؤ۔ تہمینہ نے نازیہ کی طرفداری کرتے ہوئے ہمیشہ کی طرح سخت زبان استعمال کی تھی۔ باہمین نے بمشکل خود کو مزید کوئی تلخ بات کہنے سے روکا۔ کل تو ادریس بھی اس کی تعریف کر رہے تھے کہ بڑی عبادت گزار، نیک اور شریف لڑکی ہے، مگر ہمارے بھائی کو اس کی قدر نہیں۔ سچ میرے تو دماغ پر لگی ہے ان کی یہ بات۔ یہ بھی تو ہر وقت نماز کے اسٹائل میں دوپٹہ باندھے رکھتی ہے۔ 5 وقت کی فرض نماز پر ہی اکتفا نہیں کرتی، بلکہ تہجد، چاشت، اشراق اور پتہ نہیں کون کون سی نمازیں نوافل بھی پڑھنے لگی ہے۔ تہمینہ شوہر کے منہ سے باہمین کی تعریف سن کر اب تک تل ملا رہی تھی۔ 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی، یہ سب دکھاوا ہے۔ اس نے اپنے اوپر خول چڑھا رکھا ہے تاکہ ہمیں اس کی بے راروی نہ نظر آئے، ورنہ آپ خود گواہ ہیں یہ نیک پروین اپنے خالہ زاد سے عشق لڑا چکی ہے اور آپ کے شوہر اسے نیک عبادت گزار ہونے کی سند دے رہے ہیں۔ ایسی لڑکیاں مردوں کو راغب کرنے کے لیے یہ پارسائی کا ڈھونگ رچاتی ہیں تاکہ انہیں نیکی کے سرٹیفکیٹ اور ہمدردی کے بول ملتے رہیں۔ نازیہ کا اشارہ خون بلند ہونے لگا۔ درگزر برداشت اور تحمل مزاجی وہاں بڑھتی جاتی ہے جہاں مد مقابل کی زبان صرف تلخ اور سخت ہو، مگر یہاں تو اس کے کردار کو بار بار نشانہ بنایا جا چکا تھا۔ اب بھی کردار پر لا کر ہی بات ختم کی جا رہی تھی۔ بار بار یہی تذکرہ اور اس کی خاموشی ایسے بدزبان بے خوف خدا لوگوں کے حوصلے بڑھا رہی تھی۔ اس مقام پر چپ رہ کر وہ اپنی ذات پر ظلم کی مرتکب ٹھہرتی۔ یہ صبر نہیں جبر کہلاتا۔ اس نے بھی اپنے خشک لبوں کو جنبش دی تھی۔ بھابی، میں اب بھی آپ کی بد کلامی کا جواب نرمی سے دے رہی ہوں۔ میرے کردار کا گواہ میرا اللہ ہے، اور ہاں، زمین پر جسے میرا محافظ بنایا گیا وہ میرا شوہر ہے۔ میرے کردار کی گواہی میرا شوہر دے چکا ہے۔ اس کے علاوہ آپ سے سند لینے کی مجھے ضرورت نہیں۔ اس نے ان دونوں کو پل میں لاجواب کیا تھا۔ نازیہ تو انگاروں پر لوٹ گئی۔ اس کی گواہی سے تو تمہاری بخشش ہونے سے رہی۔ خود کون سا فرشتہ ہے وہ؟ اسے تم سے کچھ لینا دینا نہیں۔ مجھے جلانے کے لیے تمہارے حق میں بول رہا تھا۔ اگر اسے ہوتی تمہاری پرواہ تو دوسری کے ساتھ نہ رہ رہا ہوتا۔ ارے ہاں، دوسری تو تم ہو۔ اب بھی دیکھ لو، 1 ماہ سے تو وہ خود نہیں آیا، شاید اب طلاق نامہ ہی بھیجوائے۔ بہت اونچی ہواؤں میں اڑ رہی ہو، دیکھنا منہ کے بل گرو گی۔ نازیہ ہمیشہ کی طرح اپنے دل کی کھولن اس پر نکال کر چلی گئی۔ تہمینہ نے اس پر تمسخرانہ نگاہ ڈالی۔ نازیہ ٹھیک کہہ گئی ہے، تم کسی مغالطے میں مت رہنا۔ وہ بس زبانی جمع خرچ کرنا جانتا ہے۔ اگر تمہاری قدر ہوتی تو اس طرح تم سے غافل نہ رہتا۔ اس کا پلٹنا ناممکن ہی ہے۔ تہمینہ نے بھی اس کے دل پر بھالا دے مارا۔ وہ تھکے ہوئے قدموں سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ دل ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ کچھ دیر روتے رہنے کے بعد اس نے وضو کر کے نماز بچھا لی۔ سب سے نا امید ہو کر انسان اللہ کی طرف راغب ہوتا ہے۔ اس کا تو پہلا اور آخری سہارا اللہ تھا۔ اسی سے امید تھی کہ وہ اسے اس کی ہمت اور برداشت سے زیادہ نہیں آزمائے گا۔ اسے یقین تھا اس پاک ذات سے لو لگا کر وہ نامراد نہیں ٹھہرے گی۔ کیا ہوا جو ذوالکفل پہلے سے شادی شدہ اور ایک بچی کا باپ ہے، مگر وہ اس کے حوالے سے اس گھر کی چھت تلے موجود ہے۔ اس سے چوک ہوئی تھی۔ اس نے ذوالکفل کو اپنے ہونے کا احساس نہیں دلایا۔ شاید اس کے دل پر بھی زاویار کے نام کا زنگ آلود کفل پڑا تھا۔ وہ اگر بے نیازی اور بے اعتنائی برتتا رہا تو باہمین نے بھی اس کی جانب پیش قدمی نہیں کی، بلکہ وہ تو مطمئن ہو گئی تھی۔ اس کی طرف سے اسے سنبھلنے کا وقت مل گیا تھا، مگر یہ وقتی اطمینان اسے مہنگا پڑا۔ ان دونوں کے درمیان اجنبیت کی بلند و قامت دیوار حائل ہو گئی جس پر ضرب لگانے کا خیال باہمین کو کبھی نہیں آیا۔ وہ سوچتی رہی وہ انچاہی ہے، کبھی اس کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش نہیں کی۔ اس کا خیال تھا پہل ہمیشہ مرد کرتا ہے۔ محبت میں تو ایسا ہی ہوتا ہے، مگر وہ بھول گئی تھی
ان میں محبت کا تو کوئی رشتہ تھا ہی نہیں، یہ رشتہ محض مجبوری اور زبردستی کا تھا۔ وہ کسی اور سے محبت کرتا تھا، باہمین تو پہلے بھی اس کے دل میں نہیں تھی اور اب تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، پھر بھی اسے اپنا بکھرتا سائبان سنبھالنا تھا۔ مفاہمت اور سمجھوتے کی راہ پر پہلا قدم عورت رکھتی ہے، اسی سے نبھانے کی توقع کی جاتی ہے، اسی کے نازک کندھوں پر مرد کو اس کی ذمہ داریوں کا احساس دلانے اور گرہستی کو سنبھالنے کا بار ہوتا ہے۔ ذوالکفل کی جانب سے کبھی پیش رفت نہیں ہوگی، ایسا ہی صحیح، مگر اب وہ اس سے اس گھر میں رہنے کا حق ضرور مانگے گی۔ اسے یقین و بے یقینی کی اس کیفیت سے رہائی چاہیے تھی، طلاق وہ چاہتی بھی نہیں تھی۔ وہ اپنے حق میں دعا ہی کر سکتی تھی، دعائیں اگر قبولیت کا شرف پا لیں تو تقدیر بدل جاتی ہے۔ اسے یقین تھا اس کی دعائیں ضرور شرف قبولیت کی حقدار ٹھہریں گی۔ اللہ سے امید لگا کر وہ کبھی مایوس نہیں ہوئی تھی۔ وہ نماز مغرب کے بعد دیر تک اللہ سے عبادت کی قبولیت کی دعا مانگتی رہی، وہ بھی اپنے لیے صبر، اطمینان قلب اور کسی اور کے لیے خوشیاں مانگتی رہی۔ آنکھوں سے اشک ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے رہے۔ تم ایک کونے میں بیٹھ کر وظیفے کرتی رہ گئیں اور وہ اپنی دوسری بیوی کے ساتھ باہر جانے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ ایوب کی کسی دوست نے اسے فارن ایمبیسی میں دیکھا تھا، وہ آج کل ویزے کے حصول کی کوشش میں لگا ہوا ہے، شاید باہر ہی سیٹل ہونا چاہتا ہے۔ تمہاری نمازیں عبادتیں رائے گاں چلی گئیں، اب تمہیں اپنے گھر جانا ہوگا، مگر وہاں بھی کچھ نہیں ملے گا، اب تو تمہارا کزن بھی تمہارے ہاتھ سے نکل گیا۔ نازیہ اسے کہیں سے بھی تعلیمی یافتہ باشعور عورت نہیں لگتی تھی، اس کی زبان زہر میں بجھے تیر برساتی تھی جس نے باہمین کے دل کو مجروح کر دیا تھا۔ وہ کیا کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، اس سے آپ کو کیا کنسرن ہے؟ آپ کا تعلق ہی کیا ہے میرے شوہر سے؟ صرف بھابھی ہیں آپ، اور یہ مت بھولیں یہ عبادت اللہ کے لیے ہے۔ میں اس سے مانگ سکتی ہوں مگر ضد نہیں کر سکتی، جو میرے حق میں بہتر ہوگا اللہ مجھے اس سے نوازے گا، آپ فکر مت کریں۔ نازیہ نے صبح اس کے دروازے پر آ کر زہر اگلا تھا اور وہ اسے جواب دے سکتی تھی، مگر دل کو کیسے سمجھاتی؟ کوئی قلبی تعلق نہیں ہے، بس ایک کاغذی رشتہ ہے۔ مگر رہ رہ کر اسے ذوالکفل کے الفاظ یاد آ رہے تھے، ہاں نہیں اٹھائی میں نے کوئی ذمہ داری، مگر میری بیوی پر انگلیاں آپ لوگ اٹھا رہے ہیں۔ وہ اس گھر کی ساری ذمہ داریاں اٹھاتی ہے خاموشی سے، میں سب برداشت کرتا رہا ہوں، مگر آپ لوگ اس کے کردار پر انگلی اٹھائیں گے اور میں کسی کا منہ نہیں توڑوں گا، یہ مت سمجھیے گا۔ اس کا احسان نہیں مانتے تو الزام بھی نہ لگائیں، وہ بے حس نہیں، بے خبر بھی نہیں، اور پھر یہ طویل ہوتی لا تلقی اور یہ نہ مٹنے والے فاصلے دانستہ کر کے کیوں مجھے سب کی نظروں میں نامعتبر کر رہا ہے؟ وہ یہ سوال روز خود سے پوچھتی تھی اور جواب اب تک ڈھونڈنے سے قاصر تھی۔ وہ اپنے دل میں نازیہ کے لیے سختی اور اس اندیکھی لڑکی کے لیے حسد اور عداوت کے احساسات کو ابھرتا محسوس کر رہی تھی۔ ذوالکفل کے لیے دل میں غصے کی چنگاریاں بھی بھڑکنے لگیں تھیں، مگر وہ جانتی تھی ان احساسات کا اظہار اسے گھر بدر کرا سکتا ہے، اور وہی بات کہ وہ میکے کی دہلیز ایک بار چھوڑنے کے بعد طلاق لے کر وہاں نہیں جانا چاہتی تھی، یہی اس کی ماں کی تلقین و تاکید تھی کہ اسے ہر حال میں نبھا کرنا ہے۔ ایک ہفتہ پہلے اس کی والدہ نے آ کر مشعل اور زاویار کے رشتے کی خبر سنائی تھی، وہ مٹھائی لے کر آئی تھی، تمہاری پھپھو نے خود دستے سوال دراز کیا ہے، ایک ماہ کے بعد شادی ہے، باہمین کے لیے خوشی کی خبر تھی۔ خوشیاں ایسے ہی کسی روزن سے جھانکتی ہیں، بس ان کے لیے بند دروازے کھولنے کی دیر ہوتی ہے، وہ خود ہی بڑھتی چلی آتی ہیں۔ اس نے بھی فراغ دلی سے اپنی بہن کی خوشی کو قبول کر لیا تھا، اس کے دل میں کسی قسم کا ملال نہیں جاگا تھا، مگر اپنی ناقدری اور ارازنی کا دکھ اسے تھا، اور شاید ذوالکفل سے شکایت بھی تھی۔ کتنی ہی لڑکیاں ہمارے معاشرے میں اس جبر کی بھینٹ چڑھ جاتی ہیں۔ اس کے شوہر کے ماضی کے ساتھ ہزار داستانیں تھیں، وہ اسے درخور اعتنا نہیں جانتا تھا، اس کے سسرال میں اس کے ساتھ ملازماؤں جیسا سلوک کیا جاتا تھا، تانے تشنے کردار پر لگائے گئے الزامات، وہ سب سہنے پر مجبور تھی، کیونکہ جانتی تھی اس کی واپسی اس کے گھر والوں کے لیے مصائب و آلام لے آئے گی، اسے ہر حال میں اپنا گھر بسانا تھا۔ یہی دباؤ تو ہمارے معاشرے کی زیادہ تر لڑکیوں کی زبانوں پر قفل لگا دیتا ہے، پیروں کو زنجیر کر دیتا ہے۔ چھوٹی دلہن دروازے پر ہونے والی دستک کے ساتھ اس کی سماعت کو ملازمہ کی آواز نے چھوا تھا، وہ بہتے آنسو پونچھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ دروازہ کھولنے پر سامنے ملازمہ نظر آئی۔ چھوٹی دلہن، بڑی بیگم صاحبہ نے آپ کو بلایا ہے، وہ عجلت میں تھی، آپ چلیں میں آتی ہوں۔ مسلسل رونے سے اس کی آواز بھی رند گئی تھی، آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ جلدی آ جائیں، بڑی بیگم صاحبہ غصے میں ہیں۔ رضیہ تم یہیں آ کر جم گئیں، اسے بلانے بھیجا تھا، جاؤ کچن میں دیکھو جا کر، اور تم اب اپنی سوتن کا دیدار کر لو۔ ذوالکفل آ گیا ہے، نیچے عدالت لگی ہے، بھئی لڑکی تو واقعی خوبصورت ہے، مگر ذوالکفل سے کم بچی، البتہ ذوالکفل کی طرح سرخ و سفید ہے، نیلی آنکھیں ہیں۔ تہمینہ بھابھی اور کچھ بھی کہہ رہی تھیں، شاید اس کے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی، انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ ان کے ساتھ اپنے وجود کو گھسیٹتی نیچے آ گئی۔ وہاں سب جمع تھے، مگر اس کی آنکھوں میں امڑتے آنسوؤں نے سارے منظر دھندلا دیے۔ اس کے بازوؤں میں پیاری سی بچی تھی، ایک خوبصورت لڑکی بھی اس کے پہلو میں موجود تھی،
ड्राइंग रूम में सिर्फ इसहाक साहब की आवाज़ गूंज रही थी। तुमने अपनी मनमानी कर ली है, अब मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। इस लड़की को लो और चले जाओ यहाँ से। जुल्किफल की रंगत मुतगैर हो रही थी। ठीक है, मैं चला जाऊँगा, मगर ये दोनों नहीं जाएंगी। इनका इस घर पर पूरा हक है। बाहिमीन ने बेयकीनी से सामने खड़े शख्स को देखा। वो कभी उसके हक के लिए ऐसे सीना सुपर नहीं हुआ था, कभी माँ के सामने उसकी तरफदारी नहीं की थी, मगर आज बाप से इस लड़की की हैसियत तस्लीम करवाने का अहद करके आया था। जब हम तुम्हारा हक तस्लीम नहीं कर रहे तो फिर ये दोनों कौन हैं जिन्हें यहाँ रहने की इजाज़त मिलेगी? इन्हें भी साथ लेकर जाओ। अयूब ने मुदाखलत की। जुल्किफल उसकी तरफ देखने का भी रवादार नहीं था। उसे अपने वालिद के अलावा किसी से सरोकार नहीं था। बाबा, मेरा हक चाहे ना तस्लीम करें, मगर आप अपनी पोती को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और मायरा इसकी माँ है, इसकी हैसियत मुस्तहकम है। इसहाक साहब से पहले जहाँ आरा बेगम ने पोती को बेटे से ले लिया, मैं इसे कहीं नहीं जाने दूंगी। बेटी का हमें कितना अरमान था, अल्लाह ने पोती देकर हमारी बरसों पुरानी ख्वाहिश पूरी कर दी है। देखें कितनी प्यारी है। उन्होंने बच्ची को इसहाक साहब की तरफ बढ़ाया था। वो बेटे से बरगश्ता थे, मगर इस नन्हे वजूद से कैसे नाराज़ होते। ये नाफरमान नाखल्फ इस घर में नहीं रहेगा। मैं इसकी शक्ल नहीं देखना चाहता। वो ज़रा तरमीम के साथ बोले थे, मैं वैसे भी मुल्क से बाहर जा रहा हूँ, आपको मेरी शक्ल नज़र नहीं आएगी। माँ समेत सब ने ही उसे हैरत से देखा। बाहिमीन के लिए ये सूरत हाल तकलीफ दे थी। वो तो जैसे किसी अहमियत की हामिल थी ही नहीं। ठीक है, ये हमारा खून है, इसकी माँ का भी कोई कसूर नहीं, मगर तुम माफ़ी के लायक नहीं हो। इस मजलूम बच्ची पर सौतन लाकर तुमने जुल्म किया है। वो लब भींच कर पीछे हटी थी। हमदर्दी, तरस, रहम और फिर वही मजबूरी और समझौता। इस सब की ख्वाहिशमंद वो नहीं थी। बाबा, मुझे और भी कुछ कहना है, बात वो नहीं जो आप सब समझ रहे हैं। उसने बाहिमीन को पलटते देखकर तासुब से सर झटका था। सुन लूँगा तुम्हारी बात भी, पहले मेरी बात ज़हन नशीन कर लो। बाहिमीन बीवी है तुम्हारी, उसे भी तुम नहीं छोड़ोगे, उसका भी तुम पर हक है। वो ड्राइंग रूम से निकलकर उसकी निगाहों से ओझल हो गई। जुल्किफल ने बेबसी से अपने वालिद की तरफ देखा। बाबा, मायरा आपकी बहू है और ये छोटी शहजादी आयज़ा आपकी पोती है। इन दोनों का इस ख़ानदान से रिश्ता जिसकी वजह से है वो मैं नहीं हूँ, अदरीस भाई हैं। इन सब को चंद सानियाँ लगी थी बात समझने में। फिर सबसे पहले तहमीना तैश में आई थी। पागल तो नहीं हो गए हो तुम? अपनी कहानी मेरे शौहर पर डाल रहे हो। अदरीस यहाँ मौजूद नहीं है, वरना इस इल्ज़ाम पर मुंह तोड़ देते तुम्हारा। इन्हें अयूब की तरह समझ लिया है तुमने, जो दिल में आया बोल दिया। तहमीना अपनी जगह से यूं उठी जैसे सोफे पर स्प्रिंग लगा हो। वो इस तरह के रद्द अमल की ही तवक्को कर रहा था, लिहाजा बेतासुर चेहरे के साथ इस्तादा था। मायरा को मैंने कई बार भाई के साथ देखा था। मुझे एक दोस्त के ज़रिए भाई और मायरा के निकाह का इल्म भी हो गया था, मगर मैं इस मामले से दूर ही रहना चाहता था। कुछ माह कबल मैंने मायरा को परेशान हाल एक सरकारी हस्पताल के बाहर देखा तो ख़ुद को रोक नहीं सका। मायरा आयज़ा को लेकर हस्पताल आई थी। आयज़ा के दिल में सुराख है और इसके इलाज के लिए इन्हें रकम दरकार थी। अपनी सहेली के साथ ये एक इंतहाई खस्ता हाल में घर में रह रही थीं। चंद हज़ार की नौकरी कर रही थी, मगर आयज़ा की बीमारी ने इन्हें मजबूर कर दिया। भाई की मदद के बगैर ये इसका इलाज करवाना चाहती थी। मैं इन्हें इतनी बड़ी रकम नहीं दे सकता था कि मेरे अपने हाथ फ़िलहाल खाली हैं। मैं इन्हें बहुत मुश्किल से समझाकर यहाँ लाया हूँ। आयज़ा की कंडीशन ख़राब हो रही है और हमें जल्द अज जल्द इसका इलाज करवाना चाहिए। इसहाक साहब का दिल दहल गया। अदरीस इतना गैर जिम्मेदार कैसा हो सकता है? उसने इतनी बड़ी बात छुपाई। वो यकीन करने में मुतामल थे। तहमीना की निगाहें शूला बार थीं। झूठ कह रहा है ये, अदरीस ऐसा नहीं कर सकते। बिल्कुल, अदरीस भाई ऐसे इंसान नहीं हैं। अयूब ने भी तायीद की। यही सच है, अदरीस भाई आ गए हैं। इनसे पूछ लें सच क्या है। वो अदरीस को फ़ौरन घर पहुंचने का मैसेज करके ही मायरा को लाया था। तहमीना ने भी मैसेज कर दिया था, मगर घर में तमाशा लगने वाला है। जुल्किफल अपनी पहली बीवी को ले आया है और किसका तमाशा लगने वाला है ये घर आकर पता लगा था। अदरीस देखो ये क्या कह रहा है, ये इसका गुनाह है, मगर ये तुम्हारे सर। अदरीस ने तहमीना को नहीं देखा। वो बाप के अंगारे बरसाती निगाहों की जद पर था। अदरीस सच क्या है? वो धाड़े थे। मायरा मेरी बीवी है और ये बच्ची मेरा खून है, मेरी बेटी है। उसने किसी मुजरिम की तरह एतराफ़ किया। तहमीना ने झपट कर उसका गिरबान पकड़ लिया। झूठ है ना ये, है ना? तुम मुझ पर जुल्म नहीं कर सकते। वो अपने हवासों में नहीं थी। अदरीस ने तहमीना के हाथों से अपना गिरबान छुड़ाया। सच है ये, बिल्कुल सच। मैंने बहुत सब्र किया। 7 साल कम नहीं होते। तुम जानती थी कि मैं औलाद के लिए तड़प रहा हूँ, और ये तो तुम्हारी भी ख्वाहिश थी। शादी के 2 साल बाद ही हमें डॉक्टर ने बता दिया था कि तुम इस खुशी से ताहयात महरूम रहोगी। अल्लाह ने तुम्हें हर चीज़ से नवाजा, हत्ता कि मेरी मोहब्बत से भी, मगर तुम्हारा ज़र्फ़ वसी नहीं था। तुमने मुझे गैरों की औलाद गोद लेने के मशवरे दिए जो मुझे मंजूर नहीं था। मुझे शायद सब्र आने लगा था, मगर फिर अचानक ही मायरा मेरे ऑफिस में मुलाजमत के लिए आ गई। ये मेरी क्लास फ़ेलो थी।
اسے ملازمت دیتے ہوئے پرانی شناسائی کے علاوہ کوئی دوسرا خیال میرے ذہن میں نہیں تھا، لیکن آہستہ آہستہ میں اس کی جانب راغب ہوتا چلا گیا، اور جب اس نے اپنے والد کی بیماری کے بعد ان کے علاج معالجے کے لیے قرض مانگا تو میں نے نکاح کی شرط رکھ دی۔ یہ بھی مجبور تھی اور شاید میں بھی اپنی غرض کے ہاتھوں مجبور ہی تھا۔ میں نے اسے قرض دے دیا اور اس نے مجھے اولاد۔ ابھی میں اپنی بیٹی کو ٹھیک سے دیکھ بھی نہیں سکا تھا کہ اسے لے کر ہسپتال سے ہی فرار ہو گئی اور میں اسے ڈھونڈتا رہ گیا۔ آج یہ یہاں ہے۔ مجھے نہیں پتا ذوالکفل نے آپ لوگوں کو میرے متعلق کیا کہا، مگر مجھے اپنے عمل پر کوئی شرمندگی یا پچھتاوا نہیں ہے۔ میں نے اگر یہ سب چھپایا تو صرف تہمینہ سے محبت کے سبب۔ میں اسے دکھ نہیں دینا چاہتا تھا۔ میں مائرہ کو طلاق دے کر بچی تہمینہ کے حوالے کرنا چاہتا تھا، مگر مائرہ نے حلق کے بل چیختے ہوئے اس کی بات قطع کر دی۔ کبھی نہیں، میں اپنی بچی تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ میں نہیں چاہتی وہ تمہاری طرح خود غرض بنے۔ میں نے صاف کہہ دیا تھا کہ میں نکاح کسی غرض کے لیے نہیں کر رہی۔ تمہاری پائی پائی لوٹا دوں گی۔ ہاں، میں دل کے ہاتھوں مجبور ہو گئی تھی۔ ایک طرف نامساعد حالات تھے اور دوسری جانب محبت۔ مجھے لگا یہ بازی کھیل کر میں تمہیں اپنا بنا لوں گی، مگر میرے ہاتھ تو بالکل خالی رہ گئے۔ اپنی اولاد تمہیں دے کر میں بے موت مر جاتی۔ وہ سسکنے لگی تھی۔ تہمینہ کے دل پر آرے چل گئے۔ کوئی عورت اس کے شوہر کی محبت کا دم بھرے، اسے گوارا نہ تھا۔ ادریس، تم اسے ابھی طلاق دو، تہمینہ پھنکاری تھی۔ میری بیٹی ہے اس کے پاس۔ مائرہ کے کلیجے پر ہاتھ پڑا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر نوشابہ بیگم سے بچی کو جھپٹ کر لے لیا۔ کبھی نہیں دوں گی اسے۔ میں نے کہا تھا نا ذوالکفل، تمہارا بھائی مجھ سے بچی چھین لے گا، مگر تم مجھے مناتے رہے، یقین دلاتے رہے کہ مجھے اور میری بچی کو حق دلوا کر رہو گے۔ میں 5 ماہ سے تمہیں سمجھا رہی ہوں کہ یہ شخص اپنی غرض کا مارا ہے، میری ممتا کو تڑپتا بلکتا چھوڑ دے گا۔ میں عائزہ کا علاج خود کروا لوں گی، مگر تم نے مجھے لالچ دیا تھا۔ اب میں یہاں نہیں رکوں گی۔ مائرہ رونے لگی تھی۔ کیا ہوا ہے میری بچی کو؟ ادریس کے دل میں اولاد کے لیے محبت تو تھی ہی، وہ تڑپ اٹھا تھا۔ تہمینہ بھپری ندی کی طرح راہ میں حائل ہو گئی۔ اس عورت کو ابھی طلاق دو گے تم، ورنہ میں یہاں نہیں رکوں گی۔ وہ پاگل ہو رہی تھی۔ تہمینہ تم میری محبت ہو، مگر وہ بھی میری بیٹی کی ماں ہے۔ اب ادریس کا لہجہ سرد ہوا تھا۔ کچھ نہیں ہے وہ تمہاری، وہ بچی سارے فساد کی جڑ ہے، میں اسے ختم کر دوں گی۔ تہمینہ کے لیے یہ انکشاف جذباتی اور ذہنی دھچکا تھا۔ وہ بچی کو نقصان پہنچانا چاہتی تھی۔ ادریس نے تہمینہ کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ اگر تم نے مزید ایک لفظ بھی میری بچی کے خلاف کہا تو میں ابھی ہر تعلق ختم کر دوں گا۔ ادریس بھی دھاڑا تھا۔ تہمینہ پتھرا کر رہ گئی، بساط جیسے الٹ پڑی تھی۔ نازیہ تو نفی میں سر ہلاتی تہمینہ کی حالت دیکھ رہی تھی۔ تم مجھے طلاق کی دھمکی دے رہے ہو، میں خود تم سے خلا لوں گی۔ اب میں یہاں نہیں رکوں گی۔ تہمینہ کی جذباتیت کے سامنے سب متاثر سے تھے، کسی نے اسے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ بچی مجھے دو، ہم اس کا علاج کروا دیں گے اور بچی سے ماں کو کوئی دور نہیں کرے گا۔ تم بھی ہماری بیٹی ہو اور اب تم یہیں رہو گی۔ ہاں، تہمینہ کو منانا اس ناخلف کا مسئلہ ہے۔ اسحاق صاحب نے ادریس پر سخت برہم نظر ڈال کر ہاتھ بڑھائے تو مائرہ نے جھجکتے ہوئے بچی ان کے حوالے کر دی۔ آپ یوں کیوں کھڑے ہیں؟ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ جا کر تہمینہ بھابھی کو روکیں، وہ بھی ہرٹ ہوئی ہیں۔ ذوالکفل نے ادریس بھائی کو بت بنے دیکھ کر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ادریس نے نم ہوتی آنکھوں سے اپنی بچی کو دادا دادی کے پاس دیکھا اور پھر بے ساختگی سے ذوالکفل کے گلے لگ گیا۔ تم نے مجھ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، بہت شکریہ تمہارا۔ وہ بے یقین تھا اس کا بھائی پہلی بار اس سے اس طرح محبت سے اس سے بات کر رہا تھا۔ تہمینہ بھابھی گھر سے جا رہی ہیں اور آپ لوگ اس کی جھوٹی سچی باتوں پر ایمان لے آئے ہیں۔ یہ تو اپنا گناہ کسی کے سر ڈال سکتا ہے۔ نازیہ نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ نازیہ، بکواس مت کرو۔ ادریس ذوالکفل کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھ کر دھاڑا تھا۔ کیوں؟ یہی تھا نا جو لڑکی کے چکر میں جیل گیا تھا۔ ادریس بھائی اور تہمینہ بھابھی نے ہی سب کو بتایا تھا۔ اب یہ ایک لڑکی کو بچے سمیت گھر اٹھا کر لے آیا ہے اور کسی کو اس پر شک نہیں ہے۔ نازیہ چٹک کر بولی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اسے خالی پن کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ تو باہمین کی بد نصیبی اور ٹھکرائے جانے کا تماشا دیکھنے کی منتظر تھی، مگر یہاں تہمینہ پر افداد آ پڑی تھی۔ نہیں ہے شک، کیونکہ مائرہ میری بیوی ہے۔ ذوالکفل کل بھی سچا تھا اور آج بھی سچا ہے۔ میں نے ہی ذوالکفل کے خلاف دل میں اناد رکھا۔ میں نے جھوٹ کہا تھا۔ وہ معاملہ واقعی کسی لڑکی کا نہیں تھا۔ میں اپنے ہی بھائی کو پسند نہیں کرتا تھا، کیونکہ اس نے بہت عرصے بعد دنیا میں آ کر سب کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا لی تھی۔ مجھے اور ایوب کو یہ اچھا نہیں لگتا تھا۔ ہم ہمیشہ اس کے خلاف متحد رہے اور امی بابا کو بھی اس کی طرف سے بدگمان کرتے رہے۔ ذوالکفل، مجھے معاف کر دو۔ آج میری بچی بیمار ہے تو اپنی ہر غلطی، ہر زیادتی یاد آ رہی ہے۔ اسحاق صاحب کے چہرے پر تعصب تھا۔ نوشابہ بیگم کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ انہیں جب اسحاق صاحب نے کہا تھا کہ آج مجھے سمجھ میں آیا ہے کہ ہماری بیٹی کی خواہش پوری کیوں نہ ہوئی، کیونکہ بیٹی کی عزت اور قدر سے آپ واقف ہی نہیں۔ مجھے آپ کی سوچ پر افسوس ہو رہا ہے۔ اور وہ اس دن سے اکثر ہی اپنا محاسبہ کرنے لگی تھیں۔
انہیں فقط ماہمین سے زیادتی کا احساس ہی نہیں ہوا تھا بلکہ ذوالکفل کے لیے اپنی لاپرواہی اور غیر منصفانہ سلوک بھی نظر آنے لگا تھا۔ ادریس کے الفاظ سے پہلے ہی انہیں اپنی غلطیوں کا ادراک ہو گیا تھا۔ قصور تو میرا ہے، میں ہی گھر کے کام کاج کی وجہ سے بچوں کی طرف سے غافل ہو گئی تھی۔ ادریس اور ایوب کو بڑا سمجھتے ہوئے ہمیشہ ان کی بات پر یقین کیا۔ ذوالکفل کے ساتھ ناانصافی کرتی رہی۔ ایوب کا چہرہ متغیر تھا۔ آپ لوگوں کی غلطیاں ہوں گی مگر ادریس بھائی میرا نام کیوں لے رہے ہیں؟ میں نے کبھی کوئی الٹی سیدھی بات نہیں کی، وہ تنکر بولا تھا۔ مجھے ذوالکفل کے خلاف تم نے ورغلایا تھا، اپنے کردار کی برائیاں اور خامیاں ذوالکفل کے کھاتے میں ڈالتے رہے۔ اسی بات کو تو بنیاد بنا کر تم نے اس کی طرف میرا دل میلا کیا تھا کہ وہ بد کردار ہے، لڑکی کو بھگا کر لے گیا تھا، جیل کاٹ چکا ہے اور نازیہ پھٹ پڑی تھی۔ ان سب باتوں کا اب کیا مطلب؟ ایوب بولا تو آواز سخت کھردری اور تڑپ تھی۔ میں ذوالکفل سے محبت کرتی تھی، اگر سب مجھے اس کے خلاف نہ کرتے تو۔ وہ چیخ اٹھی تھی، بچی بھی گھبرا کر رونے لگی تھی۔ تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اول فول بول رہی ہو؟ اس کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے ذوالکفل نے اس کی بات قطع کر دی، مگر ادھورا جملہ مکمل بات سمجھا گیا تھا۔ تو کیا؟ ہاں بولو تو کیا؟ ایوب نے سختی سے اس کا بازو دبوچا۔ وہ خود کو بے وفائی کرنے کے لیے مرد ہونے کی رعایت دیتا تھا مگر وہ عورت تھی، اس کے نزدیک واجب القتل تھی۔ ایوب تم بھی ہوش میں آؤ، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بات کرنے کا۔ باپ کی درشت آواز نے اسے روک دیا تھا۔ آپ لوگ سن رہے ہیں یہ بے لگام عورت کیا کہہ رہی ہے؟ یہ اب بھی ماضی کی یاد میں گم ہے۔ نیا تماشا دیکھ کر سوٹ کیس گھسیٹ کر لاتی تہمینہ بھی رک گئی تھی۔ ہاں میں ہوں ماضی کی یاد میں گم، کیونکہ تم سے شادی کر کے پچھتا رہی ہوں۔ ایوب نے زناٹے دار تھپڑ اسے رسید کر دیا۔ تہمینہ اور مائرہ کے لبوں سے چیخ نکل گئی تھی۔ میں تمہیں زندہ زمین میں دفن کر دوں گا۔ وہ آپے سے باہر ہونے لگا۔ تم کیا مجھے دفن کرو گے؟ میں تم سے طلاق لے لوں گی، نہیں رہنا مجھے تم جیسے بد فطرت انسان کے ساتھ۔ وہ بھی چیخ کر دو بدو بولی تھی۔ چپ ہو جائیں پلیز، ذوالکفل نے تیز آواز میں ٹوکا تھا۔ انہیں کیا مل رہا ہے آپ لوگوں کو اپنی زندگیوں کا سکون غارت کر کے؟ مگر آپ لوگ لڑ رہے ہیں، انہیں طلاق لینی ہے۔ یہ اتنے غیرت مند ہیں، بیوی کو زندہ دفن کرنے کی دھمکی دے رہے ہیں۔ تہمینہ بھابھی گھر چھوڑ کر جا رہی ہیں، اور ادریس بھائی آپ نے نکاح کو چھپا کر کوئی اچھا کام نہیں کیا۔ کیا ذرا سی بھی برداشت ہے آپ لوگوں میں؟ درگزر اور تحمل ہے آپ میں سے کسی میں؟ نہیں، آپ اپنی انا اور ضد کے غلام ہیں۔ ایوب بھائی غیرت کا مظاہرہ کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں بھی جھانک لے۔ آپ نے کب اپنی بیوی کو توجہ اور محبت دی ہے جو وہ آپ کے گن گائے اور وفا کا پیکر بن کر عمر بھر آپ کے سدھرنے کی منتظر رہے؟ آپ نے خود کو بدلنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ ایوب نے اسے آگ اگلتی نظروں سے دیکھا۔ تم نے اپنی بیوی کے لیے کیا کیا ہے؟ مجھے نصیحت کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکو۔ وہ تند و تیز لہجے میں گویا ہوا تھا۔ میری بات تو چھوڑ دیں آپ، میں نے اس سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، نہ اسے فریب میں رکھا، نہ اس کی جگہ کسی اور کو دی ہے۔ آپ لوگ خود کو عظیم سمجھتے ہیں مگر قربانی کی توقع دوسروں سے کرتے ہیں۔ تہمینہ بھابھی سمجھتی ہیں ان پر ظلم ہوا ہے، حالانکہ بھائی نے کبھی ان کی طرف سے لاپرواہی نہیں برتی۔ البتہ یہ غلطی ضرور کی ہے بھائی نے، اتنا بڑا قدم اٹھانے سے پہلے بھابھی کو اعتماد میں لینا ضروری نہیں سمجھا۔ محبت میں اتنی تو گنجائش ہونی چاہیے کہ وہ محبوب ترین ہستی کی خواہش کا احترام کرے، مگر نہیں، تہمینہ بھابھی مشکل ترین وقت میں انہیں چھوڑ کر جا رہی ہیں۔ اور ایوب بھائی آپ بھی تو نازیہ سے محبت کے دعوے دار تھے، مگر آپ نے اس کے لیے خود کو رتی برابر نہیں بدلا، نہ ہی نازیہ نے اپنے ہی انتخاب کی قدر کی۔ آپ لوگ اپنی زندگیوں میں زہر گھولنے کے ذمہ دار خود ہیں، اپنی خوشیوں کے دشمن بھی خود ہی ہیں۔ حسد، انا، بیجا ضد، خود غرضی اور خود پرستی نے آپ لوگوں کی زندگیوں کو قابل رحم بنا دیا ہے۔ مزید برآں اپنے ہی گھر کو برباد کرنے چلے ہیں۔ ذرا سے دل میں وسعت پیدا کریں، آپ لوگ قابل رشک زندگی گزاریں گے۔ ان کے اعصاب ایک دم پرسکون ہوئے تھے۔ نازیہ اب صرف رو رہی تھی۔ ایوب نادم تھا۔ تہمینہ سے تعصب سے لیے جانے لگی تھی، مگر ادریس نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ اولاد کی خواہش صرف مجھے نہیں تمہیں بھی تھی، اور جب اللہ نے اولاد دے دی ہے تو تم ناشکری کر رہی ہو۔ تہمینہ کی آنکھیں چھلک گئی تھیں۔ اس نے ایوب کا ہاتھ جھٹکا تھا اور سوٹ کیس چھوڑ کر رونے لگی۔ نازیہ سے معافی مانگو، تم نے اسے تکلیف دی ہے۔ باپ نے ایوب کو حکم دیا۔ آئی ایم سوری، میں واقعی غلط تھا۔ ایوب جانتا تھا اسے اپنی روش بدلے بغیر معافی نہیں ملے گی، ابھی اسے طویل انتظار کرنا تھا، مگر یہ طے تھا کہ وہ ایک باوفا شوہر بن کر نازیہ کے دل سے ماضی کی یادیں کھرچ دے گا۔ برخوردار کیا کہہ رہے تھے تم؟ کہاں جا رہے ہو؟ اسحاق صاحب نے اس کی گوشمالی کرنی چاہی تھی۔ جاب مل گئی ہے مجھے، کافی عرصے سے کوشش میں تھا۔ وہ انہیں تفصیل بتانے لگا تھا۔ تہمینہ اور نازیہ اپنے کمروں میں چلی گئی تھیں۔ تہمینہ کو وقت چاہیے تھا ان حالات کو قبول کرنے کے لیے۔ ادریس نے بیٹی کو گود میں لے لیا تھا۔ ایوب بھی بھتیجی کو محبت اور شفقت سے دیکھ رہا تھا۔ نوشابہ نئی بہو کا انٹرویو لینے لگیں۔ ذوالکفل تم بھی بھابھی کو جا کر دیکھو۔ اچانک نوشابہ کو خیال آیا تھا۔ بیٹے نے حیرت سے ماں کو دیکھا۔ مجھے اس سے کوئی پرخاش نہیں، بہت نیک اور صابر بچی ہے۔ اسحاق صاحب مسکرا دیے تھے۔ چلو یہ برف بھی پگھلی۔
बाहर सर्द हवाएं चल रही थी, कमरे की खिड़कियां खुली हुई थीं, स्याह तारों भरा आसमान जैसे उसके सामने झुकाया था, मगर उसकी दुनिया तो अंधेर हो चुकी थी। कम अज कम उसे ऐसा ही लग रहा था। वो रो रो कर भी थक चुकी थी। किसी को मेरी परवाह नहीं। बाहर सब खुशियों की रथ पर सवार, फलक तक को छुआए, और कल का दिन शायद मेरे लिए यहाँ कयाम का आखिरी दिन हो। उसने सर थामा। उफ खुदा, मैं कोई नौ उम्र लड़की नहीं, फिर क्यों इस तरह रिएक्ट कर रही हूँ? मैं तन्हा ही थी। तन्हा रह जाने वालों को कमज़ोर नहीं होना चाहिए। मुझे आंसू नहीं बहाने, बल्कि मजबूत बनना है। वो खुद को बहादुरी और बुर्दबारी के असबाग पढ़ाने लगी। जावियार से मंगनी टूटने पर वो ऐसे नहीं बिखरी थी। अपनी मखदूश हालत उसे हरासा कर रही थी। रात आधी बीत चुकी थी, मगर उसे किसी से सरोकार नहीं था। हर इंसान की तरह उसे भी अपना गम सबसे बड़ा और नुकसान अजीम लग रहा था। वो अपने हॉल में कैद वसवसों के सहारे बैठी कलस रही थी। उसकी पहली बीवी आ गई है, बच्ची है, और मैं कहीं भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो तुम मैदान छोड़कर भाग जाने वालों में से हो। वो बेड क्राउन से पुष्ट टिकाए सर झुकाए बैठी थी। उसके कदमों की आहट सुनकर सरापा बुत बनी। फिर से उमड़कर आते आंसुओं पर पहरे बिठाने लगी। बाहिमीन, तुम्हें पता है वो कौन है? और वो इसी हकीकत से तो छुपी बैठी थी, शुतुरमुर्ग की तरह रेत में मुंह छुपाए, जैसे इस तरह करने से हकीकत बदल ही जाएगी। उसने सर नहीं उठाया। वो मुस्कुराहट लबों के गोशों में दबाए उसके मुकाबिल बैठ गया। मुझे पता है वो आपकी पहली बीवी है, और आपको बेटी की भी मुबारकबाद। मैं यहाँ से चली जाती हूँ ताकि वो उसकी आवाज़ रोते रहने से भारी हो रही थी। वो खुद को बामुश्किल जाने के लिए आमादा कर रही थी। वो अपनी जगह से उठने लगी थी। जुल्किफल ने उसका हाथ पकड़कर वापस बिठाया। सुकून से मुझे सुनो, बिला तहकीक हर बात पर यकीन कर चुकी हो तुम। वो तहम्मुल से गोया हुआ था। उसने लब भींच रखे थे। ये सच अब सुनना भी गवारा नहीं था, मगर वो सब बताने पर मुसर था। और फिर वो कहता चला गया। वो झुका सर उठाकर उसे हैरानी से देखने लगी थी। अदरीस भाई ने सबसे छुपकर निकाह कर लिया था, और उस बच्ची के वालिद भी वही हैं। मेरी वो भतीजी है, और तुम उसकी कम अकल चची हो गई तसल्ली, या कुछ और बताऊं? वो उसकी हैरान आंखों में देखकर मुस्कुराया। वो गड़बड़ा गई। उसका कम अकल कहना भी बुरा लगा था, लेकिन अभी मजीद तसल्ली करनी थी। तो आपने हमारी शादी से पहले कोई शादी नहीं की? उसने रुंधी आवाज़ में इस्तफसार किया था। जुल्किफल ने नफ़ी में सर हिलाया। और दूसरी शादी करे भी नहीं? जुल्किफल ने उसे घूर कर देखा। मेरी ज़ात में इतनी दिलचस्पी का इजहार शादी की खबर से पहले तो नहीं किया। ये तुम लड़कियां सिर्फ शौहर की दूसरी शादी के ख्याल से डरती हो। वैसे मैं दूसरी शादी तभी करूँगा अगर पहली बीवी लिफ्ट नहीं करवाएगी। तुम्हारे पास तो मेरे लिए वक्त नहीं होता कि 2 घड़ी पास बैठकर शौहर का अहवाल ही पूछ लो। वो उसके खुशगवार मूड को देखकर भी बहरे हैरत में गौताजन हो गई थी। आप मुझे नापसंद करने की वजह से नज़रअंदाज करते रहे। मैं क्यों कर अहवाल पूछती? बात शुरू हो ही गई थी तो उसने भी जवाबन शिकवा अर्ज कर दिया। अंदाज कुछ झिझकता हुआ था। जुल्किफल को उसकी शिकायत की तवक्को नहीं थी। मैं तुम्हें नापसंद करता हूँ, ये सिर्फ गलतफहमी या बदगुमानी है। इस शादी के लिए मैं जहनी तौर पर तैयार नहीं था, और ये बात मैंने तुम्हें अव्वल रोज़ बता दी थी। मेरा लास्ट सेमेस्टर था और नौकरी भी मामूली थी। शादी की जिम्मेदारी उठाने की अहलियत पर पूरा उतरने की जिद्दोजहद भी करनी थी, और मैं यहाँ रहना भी नहीं चाहता था। मैं अपने दोस्त के साथ फ्लैट शेयर कर रहा था, इसलिए तुम्हें यहाँ से ले जा भी नहीं सकता था। और कुछ तुम भी गुरेज़ां थी, लिहाजा फासले जूं के तो रहे। वो मुतमईन नहीं हुई, और आपकी मोहब्बत यही मौका था पूछने का। उसके बाद शायद वो कभी ये सवाल न कर पाती। वही है जिसे अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर निकाह में लिया था। शादी से कबल तो बस बेवकूफ़ी ही होती है। वो मुस्कुराया था। बाहिमीन की गुंदमी रंगत सुर्ख हो गई। अब कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं थी। मुझे बहुत अच्छी जॉब की ऑफ़र हुई है। मैं मुसलसल इसी कोशिश में था। इस्लामाबाद के 2 चक्कर लग गए, फिर आयशा की बीमारी की वजह से अस्पताल का होकर रह गया। अब कम अज़ कम इस बच्ची की तरफ से इत्मीनान है। हम अगले हफ्ते कनाडा जा रहे हैं। अल्लाह के करम से वहाँ मुझे नौकरी मिल गई है। यही ठीक भी है कि कुछ वक्त हमें घर से दूर रहना चाहिए। शायद मेरे इस फैसले से अयूब भाई और नाजिया की ज़िंदगी पर मुस्बत असरात मुरतब हो जाएं। वो हैरानी से देख रही थी। क्या किस्मत यूं भी मेहरबान होती है? क्या सोच रही हो? कुछ कहोगी नहीं? उसने सर उठाकर उसे देखा। वो उस रोज़ जो कुछ नाजिया भाभी ने कहा था, आपने उसके मुतल्लिक कोई सवाल नहीं पूछा। मेरी मंगनी, वो हर बात वाज़े कर देना चाहती थी, मगर उसने हाथ थाम कर रोक दिया। हमारे निकाह से पहले बाबा ने मुझे बता दिया था, और किसी वजाहत की मैं ज़रूरत नहीं समझता। उसने जुल्किफल की आला ज़रफ़ी देखकर अपनी बदगुमानियों पर निदामत महसूस की थी। चलो मैं तुम्हें कुछ शॉपिंग करवा दूँ। अगले हफ्ते हमें जाना है। नहीं, रहने दें। उसे सास की नाराज़गी का ख्याल था। क्यों? लड़कियों को तो शॉपिंग का बहुत शौक़ होता है। वो साथ ले जाने पर मुसर था। अम्मी कुछ कहेंगी तो नहीं? उसे यही फिक्र थी। उन्होंने ही कहा है कि तुम्हें कहीं बाहर ले जाऊं। उसके लिए हैरानियों का दिन था। जुल्किफल उसके तासरात से भांप गया। जब इनके बेटे का दिल जीत सकती हो तो फिर इन्हें मोम करना क्या मुश्किल था?
کہہ رہی تھی بہت صابر اور نیک بچی ہے۔ میں کہہ نہیں سکا کہ ہمیں تو پہلی ملاقات میں ہی ادراک ہو گیا تھا، تبھی تو زوجہ محترمہ من کو بھا گئیں۔ وہ بہت مدت بعد مسکرائی تھی، اس کی زندگی ان گنت ستاروں سے مسکرا اٹھی تھی۔